गुलिस्तान टीवी के पॉपुलर प्रोग्राम ओपन टॉक में आपका खुशामदीद है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस ओपन टॉक प्रोग्राम में हमारी टीम वादी कश्मीर की मुख्तलिफ असम्बली सेगमेंट्स का दौरा करती है। वहाँ के मकामी लोगों को मदऊ करते हैं, वहाँ के मकामी MLA को मदऊ करते हैं, आम लोगों की जो मसाइल है वो सुनते हैं, मकामी MLA तक पहुँचाते हैं और उनका जवाब भी सुनते हैं। आज हमारी टीम पहुँची है ज़िला कुपवारा के हंदवारा इलाके में लंगेट असम्बली सेगमेंट में। आज के हमारे ख़ास मेहमान हैं MLA लंगेट शेख खुर्शीद साहब, जो कि मेंबर पार्लियामेंट बारामूला इंजीनियर रशीद के भाई भी हैं। नाज़रीन, हुकूमत बन चुकी है नेशनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत में, उमर अब्दुल्ला की क़यादत में, लेकिन लंगेट की आवाम ने शेख खुर्शीद पे भरोसा किया है। इससे पहले इनके भाई इंजीनियर रशीद पे भी भरोसा किया था 2 मरतबा। लेकिन अब देखते हैं कि मसाइल क्या हैं और 5 साल के लिए शेख खुर्शीद को किन चीज़ों को एड्रेस करने की ज़रूरत है, कौन से ऐसे मसाइल हैं इस कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर जिनको पर इन्हें ध्यान देने की ज़रूरत है, एड्रेस करने की ज़रूरत है। सबसे पहले प्रोग्राम को आगे लाते हैं, आज के अपने मेहमानों से आपको तारुफ़ कराते हैं। हमारे आज के पहले मेहमान हैं जावेद अब्दुल्ला साहब, जो कि राइटर है, एजुकेशनिस्ट हैं। आज के हमारे एक और मेहमान हैं लतीफ़ अहमद साहब, जो कि प्रेसिडेंट है ट्रेडर्स फेडरेशन लंगेट के। हमारे आज के एक और मेहमान हैं एडवोकेट अब्दुल रशीद मलिक साहब, जो कि यूथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट नेशनल कॉन्फ्रेंस है। हमारे आज के एक और मेहमान हैं एडवोकेट ज़हूर अहमद मागरे साहब, जो कि DDC नतनुसा लंगेट है। आज के हमारे एक और मेहमान हैं डॉक्टर कलीमुल्ला, जो कि जमात इस्लामी बैकेट कैंडिडेट भी थे और स्कॉलर भी है। इनसे भी बात करेंगे। आज के एक और हमारे मेहमान हैं ख़ास मेहमान शेख खुर्शीद साहब, जो कि MLA यहाँ के, इन्हीं से सवालात और जवाबात होंगे। हमारे आज के एक और मेहमान हैं तौसीफ़ अहमद वार साहब, जो कि एक समाजी कारकुन हैं। हमारे आज के एक और मेहमान हैं शौकत हसन पंडित साहब, जो कि अवामी इत्तेहाद पार्टी के चीफ स्पोक्स पर्सन हैं। हमारे आज के एक और मेहमान हैं डॉक्टर इरशाद हिजाजी साहब, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं। आज के एक और हमारे मेहमान हैं एडवोकेट शाहनवाज साहब, जो कि एक्स म्यूनसिपल कमेटी लंगेट के चेयरमैन हैं। आज के हमारे एक और मेहमान हैं एडवोकेट GN बुखारी साहब, जो कि PDP से ताल्लुक़ रखते हैं। आज के हमारे एक और मेहमान हैं मुफ्ती शमीम साहब, जो कि मार्केट प्रेसिडेंट करालगुंड है। और आज के हमारे एक और मेहमान हैं शेख जमशीद साहब, जो कि एक नौजवान सोशल एक्टिविस्ट हैं। एक और मेहमान हमारे हैं यासिर गिलानी साहब, ये भी सोशल एक्टिविस्ट हैं। सबसे पहले हम शेख खुर्शीद साहब के पास जाएंगे। खुर्शीद साहब, इससे पहले कि हम बाकी लोगों से बात करेंगे, आपसे पहला कमेंट लेंगे। 2 बार इंजीनियर रशीद, फिर मेंबर पार्लियामेंट, अब आप पर यहाँ की आवाम ने भरोसा किया है, पहला कमेंट आपका। 2 बार जो है इंजीनियर रशीद साहब, जो हमारी पार्टी के चीफ भी हैं, उन्होंने रिप्रेजेंट किया इस कॉन्स्टिट्यूंसी को। और इस वक्त जो है ज़िम्मेदारी जो है हमारे कांधों पे जो है पब्लिक ने और लोगों ने जो दी, तो हमारा ये है कि हम चाहते हैं कि हम लोगों की खिदमत करें और किसी भी पार्टी एफिलिएशन को साइड में रख के हम सारे लोगों से गुजारिश करते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा कि 3 टायर सिस्टम में जो है, अगर इस वक्त हमारे यहाँ DDC मेंबरान हैं या एक्स BDCs है या म्यूनसिपल कमेटी के जो चेयरमैन हैं, तो मेरा यही है कि हम सब जो है मिल के जो अपनी इस कॉन्स्टिट्यूंसी को एक मॉडल कॉन्स्टिट्यूंसी बनाएं और यहाँ पे जो है तालीम, सेहत और जो दूसरे शोबे हैं, जो भी डेवलपमेंटल वर्क्स हैं, उनको हम एड्रेस करें। जी ठीक है, यानी कि शेख खुर्शीद साहब कहते हैं कि मिलकर हम काम करेंगे। डॉक्टर कलीमुल्ला साहब, आप चूँकि कैंडिडेट भी थे, चूँकि आपने भी वादे किए होंगे जब आपने बतौर कैंडिडेट हिस्सा लिया था, लेकिन चूँकि MLA साहब सामने हैं, आपकी नज़र में आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में ऐसे कौन से मसाइल हैं जिनको आप समझते हैं कि एड्रेस करने की ज़रूरत है, क्या कहेंगे? सबसे बड़ा मसला जो हमारा यहाँ का है तालीम का मसला है। क्योंकि हमें इस बार के लिए नहीं सोचना है कि हमें सोचना है कि आज से 20 साल बाद हमारी जो नौजवान नस्ल है, जो हालांकि अभी वोटर भी नहीं है, उनसे हमारा कोई सरोकार उस हिसाब से नहीं है, उस एजुकेशन सिस्टम को हमें रिवाइव करने की ज़रूरत है। एक बड़ी स्केल पे हमें एक मुहिम चलानी है कि इस एजुकेशनल सिस्टम को किस तरह से हम इस तरह का बनाए कि मगरबी ममालिक में जो एजुकेशनल सिस्टम है उनके साथ वो कोप अप कर सकें। हमारे हेल्थ केयर सिस्टम में सबसे बड़ी खामियां हैं, उनको कैसे हम दूर करें।
ہماری کانسٹیچوئنسی میں کوئی ایسا سینٹرل ہاسپٹل نہیں ہے جہاں پہ ہم ان دا فرسٹ گو ہمارے دماغ میں یہ آئے کہ ہمیں اس ہاسپٹل جانا چاہیے. پہلی بار جو ہمارے دماغ میں آتا ہے ہمیں بارہمولہ جانا چاہیے, ہندوارہ جانا چاہیے. لنگیٹ میں کوئی ہماری کانسٹیچوئنسی کی سینٹرل پلیس ایسی نہیں ہے جہاں ہم پہلی اٹیمپٹ میں سوچیں کہ اس ہاسپٹل میں سبھی فیسلٹیز ہیں. تو ایک ایز اے کانسٹیچوئنسی ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ ایک ہاسپٹل ہمارے پاس ایک ماڈل ہاسپٹل ہونا چاہیے. یہ ہیلتھ کیئر ہمارے پاس سب سے برننگ ایشو ہے. اس طرح سے ہمارے کشمیر کے گلوبل لیول پہ یا سوشل لیول پہ بہت سارے ایشوز ایسے ہیں کہ کشمیری کاز ایک ہے, اس کشمیری کاز کو بھی ریپرزینٹ کرنا ہے. اس 370 کے جو ایشوز ہیں جس کی وجہ سے بہت ساری ہنڈرنسز ہماری اسٹیٹ میں آئی ہے یا اسٹیٹ کو ایک UT بنایا گیا ہے, یہ سارے بڑے مسئلے ہیں. وہ ایک بڑی لیول پہ اسمبلی لیول پہ حل ہو سکتے ہیں, لیکن بیسک لیول پہ ہمارے پاس یہ 2-3 چیزیں ہیں. اور ڈیولپمنٹل ایشوز کے ریلیٹڈ ہمارے پاس لوگوں کو کیسے روزگار دلائے ہیں. ہم خورشید صاحب جس طرح انہوں نے ایک ماڈل ایجوکیشن ماڈل ہاسپٹلس کی بات کی ود ان دا کانسٹیچوئنسی, آرٹیکل 370 کی چونکہ وہ تو براڈر پرسپیکٹو میں اسمبلی کا معاملہ ہے, لیکن ود ان دا کانسٹیچوئنسی ڈاکٹر صاحب نے کچھ چیزیں بتائی ہیں, سو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اس میں 2 جوریڈکشن ہے. ایک اگر آپ اوور آل UT یا اسٹیٹ کی بات اگر آپ کریں, چاہے ہیلتھ سیکٹر ہو یا ایجوکیشن سیکٹر ہو, دوسرا کانسٹیچوئنسی کے حساب سے. تو ود ان کانسٹیچوئنسی میں آپ کو یہ کہوں کہ اگر ہم دیکھیں گے کہ پچھلے 10 سال بھی جب عوامی اتحاد پارٹی اس کانسٹیچوئنسی کو انجینئر رشید صاحب جس وقت ریپرزینٹ کر رہے تھے, تو اس وقت ہم نے ایجوکیشن کے ریلیٹڈ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ایک کوشش کی کہ ہم نے یہاں پہ جو ہے ونٹرز میں جو ہے کوچنگ سینٹرز کا انعقاد کیا. ہم نے جو ہے بچوں کو فری ٹیوشن کوچنگ دی. ہم نے ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے بچے ہیں جو کالجز میں ایڈمیشن نہیں لے سکتے تھے ان کے لیے ہم نے جو ہے اسکالرشپس ہم نے ان کو دیے آؤٹ آف, وہ کوئی گورنمنٹ کا کوئی فنڈ نہیں تھا کہ کوئی اسکیم نہیں تھی گورنمنٹ کی, وہ ہم نے آن اور اون ہم نے جو ہے کراؤڈ فنڈنگ کے تھرو یا ہم نے کوئی لوکل جو ہے اپنی پارٹی میں جو ہے اپنے ایکٹیوسٹ کو لے کے یا جو پبلک ہے لوکل لوگوں کے ساتھ مل کر ہم نے جو ہے ایک کوشش کی ایجوکیشن کے ریلیٹڈ. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پریارٹی رہی ہماری ایجوکیشن. جو ہمارا CDF کانسٹیچوئنسی ڈیولپمنٹ فنڈ ہوتا تھا اس میں ہم نے جو ہے عام جو نارمل کنسٹرکشن ورکس ہے اس کو سائڈ میں رکھ کے ہم نے جو ہے ایجوکیشن پہ زیادہ فوکس کیا. جہاں تک آپ نے جو ہیلتھ کی بات کی, ہیلتھ میں بھی ایسا ہی ہے کہ اگر آپ دیکھیں گے کہ اس میں بھی جو ہے 2 جوریڈکشنس ہے, چاہے اسٹیٹ لیول یا انفیکٹ 3 ہیں. اگر ہم دیکھیں گے اس وقت نیشن وائڈ بھی جو ہے اس وقت پروگرامز چل رہے ہیں, اسکیمز چل رہے ہیں. تو اور پھر اگر ہم لوکل کی بات کریں گے کانسٹیچوئنسی وائز بھی ہماری ہمیشہ کوشش رہتی ہے کہ ہم جو ہے یہاں کے افسران کو ہے ان کو جواب دہ بنائے. اور ہماری جو ہے اوور آل اگر ہم دیکھیں گے جیسا پوری اسٹیٹ میں پوری UT میں جو چاہے ڈاکٹرز کی ڈپلائمنٹ کو لے کے ہو, چاہے اسٹاف یا انفراسٹرکچر آپ دیکھ سکتے ہیں لنگیٹ کا جو ہاسپٹل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک اور کوشش بھی کی کہ ہم ایک پرائیویٹ ہاسپٹل جو ہے یہاں ایک ٹرسٹ کے تھرو ایک ہاسپٹل جو ہے ہم یہاں پہ ڈیولپ کریں. اس کے لیے لینڈ وغیرہ بھی ہم نے انفیکٹ جو ہے وہ ارینج کی تھی, بٹ انفارچونیٹلی اس کے بعد حالات خراب رہے. اور ہمارا یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ نہ صرف سرکاری سیکٹر میں بلکہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی چاہے ایجوکیشن یا ہیلتھ جو ہے پروموٹ ہو. یہ 2 اہم سیکٹرز ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ڈاکٹر صاحب نے تیسری بات کہی کہ جو کشمیر ایشو ہے یا 370 35A, تو یہ بھی ایک چیز ہے, بالکل اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے کس طرح جو اسمبلی کے اندر اپنی بات رکھی. اور میرا یہ ماننا ہے ذاتی طور کہ اس کا جو ہے ڈائریکٹ کنیکشن ڈیولپمنٹ کے ساتھ بھی ہے. کچھ لوگ ایسا کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمیں ڈیولپمنٹ ایشوز کو ریز کرنا ہے اسمبلی میں, آلدو ہم نے کیے, ہم نے ڈیبیٹ میں بھی حصہ رہے وہاں اسمبلی میں, لیکن 370 اور 35A کا بھی جو ہے ڈائریکٹ کنیکشن ہے اس کے ساتھ. جب تک ہم فل فلیجڈ اسٹیٹ نہیں ہوں گے, جب تک پاورز جو ہے ہمارے پاس نہیں ہوں گے یہاں ہماری سرکار کے پاس, جو بھی سرکار ہوگی چاہے BJP کی ہو چاہے اس وقت جو سرکار ہے نیشنل, تب تک یہ امپاسبل ہے. توصیف صاحب آپ بتائیں, آپ ایک سماجی کارکن ہیں, آپ جانتے ہیں کہ سماج میں کون سے مسائل ہے, یا جب ہم پرٹیکولرلی اس کانسٹیچوئنسی کی بات کریں گے کیا کہیں گے؟ سر سب سے پہلے آپ کا شکریہ, آپ نے اس پروگرام میں ہمیں انوائٹ کیا, موقع دیا یہاں بات کرنے کا. اور یہاں ہمارے آنریبل MLA صاحب بھی ہیں, تو ہم MLA صاحب کی نوٹس میں یہ بات لانا چاہتے ہیں. یہاں پہ ایجوکیشن پہ بھی بات ہوگی, ہیلتھ سیکٹر پہ بھی بات ہوگی, لیکن سب سے جو اس وقت امپورٹنٹ ایک ایشو ہے جو اس وقت نوجوان ڈرگس کی اور جا رہے ہیں, اس کے لیے ہمیں اسٹیڈیم کی ضرورت ہے یہاں پہ, تاکہ ہم بچوں کو جو ایکٹیویٹیز ہیں جو یہاں پہ دوسرے طریقے ہیں پلے وے میتھڈس ہے, تاکہ ہم بچوں کو انگیج کریں, جو ہمارے نوجوان سیکٹر ہے یوتھ کو, ان کو ہم انگیج کریں ایکٹیویٹیز کے ساتھ, تاکہ وہ کھیل کود میں بھی حصہ لے سکے. ہوگا ایک دوسرا یہاں پہ ایک پولیٹیکنک جو کالج ہیں ان کی ضرورت ہے
ہیں تاکہ جو ابھی ایجوکیشن ہے جنرلی ہر ایک یہاں جو اکیڈمک ہے اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کو پروفیشنل اور آئی ٹی سکلز ٹریننگ ان کو دینی ہے تاکہ وہ بچے اپنے جو روزگار کے جو ان کے مسائل ہیں, کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت روزگار کے جو مسائل بہت بڑے پیمانے پہ بڑھتے جا رہے ہیں. پی ایچ ڈی اسکالرز دن بہ دن ان کا بھی ریشو بڑھ جاتا ہے, بیکار ہو جاتے ہیں. تو اس لیے یہاں ایک اسٹیڈیم کی بہت اہم ضرورت ہے. ہیلتھ سیکٹر پہ تو ہر ایک بات کرتا ہی کرتا ہے, ایجوکیشن پہ تو ہر ایک بات کرتا ہی کرتا ہے. کہ آپ ایک اسٹیڈیم, کرکٹ اسٹیڈیم یا اسپورٹس گراؤنڈ کی بات کرتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ ڈرگس کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے. اس پہ شوکت صاحب آپ بتائیں, چونکہ آپ اے آئی پی سے تعلق رکھتے ہیں, اسپوکس پرسن ہیں, لیکن میں آپ کو ود ان دا پارٹی بیسڈ سوال نہیں پوچھوں گا. میں آپ سے یہاں کا ایک شہری ہونے کے اگر میں پوچھوں آپ سے کہ ایم ایل اے صاحب کو یا انجینئر رشید صاحب کو ایسے کون سے مسائل ہیں جن پہ ایڈریس کرنے کی اس بار ضرورت ہے؟ آپ کا کہنا صحیح ہے. ہمارے جو پارلیمنٹ ممبر جو انجینئر رشید صاحب اور خورشید صاحب مل کر ان کو کام کرنا ہے, چاہے ایجوکیشن سیکٹر ہو, ہیلتھ سیکٹر ہو, یا ہمارا جو بھی آپ دیکھ لیجئے, ہمیں یہاں پر ایگریکلچر, ہارٹیکلچر, ہر ایک چیز پر کام کرنا ہے. ہمارا اریگیشن کا یہاں پر جو نظام ہے اس کو بھی ٹھیک کرنا ہے. ہر ایک ایشو جو ان کے لیے ہے وہ ان کو اس پر کام کرنا ہے. آپ دیکھ لیجئے, چاہے یہاں پر ہماری جو ہمارا نارتھ آپ دیکھ لیجئے, یہاں پر جو ویسٹ ہمارا نکلتا ہے اس پر بھی ہمیں کام کرنا ہے, وہ ایک بڑا ایشو بن چکا ہے. یا ہمارے جو فارسٹ رائٹس ایکٹ جو ہے اس حوالے سے بھی لوگ بہت پریشان ہے, اس کے لیے بھی کام کرنا ہے. بہت کام ابھی کرنا ہے, جتنا کریں گے اتنا سامنے آ جاتا ہے. سمجھتے ہیں کہ بہت سارے کام کرنے. خورشید صاحب, جس طرح سے توصیف صاحب نے دو چیزوں کا ذکر کیا, اسکل ڈیولپمنٹ, ایک پلے گراؤنڈ کی بات کی, شوکت صاحب نے بھی کچھ چیزوں کا ذکر کیا. صحیح بات ہے, اسکل ڈیولپمنٹ, یا اگر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں گے کہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ جو ہے کام کرنے کی ضرورت ہے اس وقت. جیسا کہ میں نے آپ سے ابھی بھی ذکر, جیسا میں نے کہا, میں وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ جتنا ہم ڈفرینٹ پروگرامز جو ہیں آرگنائز ہم پچھلے 10 سال بھی ہم نے کیا اور آئندہ بھی کریں گے. اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ ہم لنگیٹ پریمیئر لیگ کے سے جو اس کے حوالے سے جو ہے ہم ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کرتے ہیں جس میں ہم سپورٹس کٹس وغیرہ جو ہیں فراہم کرتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جیسا کہ آپ نے کہا کہ ڈرگس یا جو دوسرے سوشل ایولز ہے, اگر ہمیں اس کو کرو کرنا ہے, اگر ہمیں اس کو روکنا ہے, تو نہ صرف اویئرنیس پروگرامز کے تھرو ہی بات نہیں بن سکتی ہے, ہمیں پریکٹیکلی جو ہے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. ہمیں اپنے بچوں کو ہے کھیل کے میدانوں میں لانا, نہ صرف اتنا بلکہ ساتھ ہی ساتھ میری جو پرسنل اوپینین ہے, میں چاہتا ہوں کہ یہاں پہ اپنی کانسٹیچوئنسی میں ایک لائبریری کلچر ہم جو ہے اسے پروموٹ کریں, ڈیولپ کریں, تاکہ ہمارے بچے نہ صرف اپنا وقت زیادہ سے زیادہ لائبریریز کے اندر صرف کریں بلکہ ساتھ ہی ساتھ وہ کمپیٹ بھی کریں ملکی لیول پہ, نیشنل لیول پہ, اسٹیٹ لیول, یو ٹی لیول پہ یا ڈسٹرکٹ لیول پہ جو بھی کمپیٹیٹیو ایگزامز ہوتے ہیں, پوسٹ جن کی ایڈورٹیزمنٹ ہوتی ہے, اس کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کریں. اور زیادہ سے زیادہ جو ہے ہم اپنے بچوں کو جو ہے انگیج رکھیں, انہیں سپورٹس فیلڈس میں, لائبریریز میں یا دوسری جگہوں پر. ساتھ ہی جو جیسا کہ شوکت صاحب نے کہا, بالکل ہارٹیکلچر یا ایگریکلچر اس کو بھی پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر میں آپ سے یہ ذکر کروں کہ آج ہی جو ہے ڈائریکٹر صاحب جو ہیں ایگریکلچر کے, ان کے ساتھ ہم نے میٹنگ کی. انفیکٹ اس پروگرام کے بعد جو ہے جو ہمارے یہاں لوکل ڈسٹرکٹ آفیسر ہیں ان کے ساتھ بھی ہماری میٹنگ ہے. ہم دن رات کوشش کرتے ہیں کہ ہم کام کریں اور اپنی کانسٹیچوئنسی میں جو ہے ایگریکلچر, ہارٹیکلچر کو پروموٹ کریں. نئی جو اسکیمز ہے یا نئے جو انوویٹو کچھ ایسے پروگرام ہم بنائیں جس سے جو ہے لینڈ کی جو پرٹیکولر اسپیسیفک لینڈ اگر کسی ایریا میں ہے, اس کی جیوگرافیکل یا سائنٹیفک طریقوں سے جو ہے اسسمنٹ کے بعد وہاں پہ جو ہے کاشتکاری کی جائے یا کراپس کو پروموٹ کیا جائے. اور ساتھ ہی لاسٹ میں جو شوکت صاحب نے کہا کہ ویسٹ مینجمنٹ جو ہے بالکل ایک برننگ ایشو ہے اس وقت. اگر ہم دیکھیں گے سائنٹیفک طریقے سے جو ہے یہ کانسٹیچوئنسی لیول پہ جو ہے ہم تک اتنا ہی ہے کہ ہم لینڈ پرووائڈ کر سکتے ہیں, اپنے لوگوں کو کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں, ہم انہیں یہ سمجھا سکتے ہیں کہ ڈسپوز آف کرنے کا جو ہے صحیح طریقہ کیا ہے. لیکن اس میں جو ہے اسٹیٹ گورنمنٹ, یو ٹی گورنمنٹ یا سینٹرل گورنمنٹ کا بھی جو ہے ان کے سپورٹ کی بھی ضرورت ہے تاکہ سائنٹیفک طریقے سے جو ہے اس چیز کو جو ہے ڈسپوز آف کیا جائے. ظہور صاحب آپ بتائیں, چونکہ آپ ڈی ڈی سی نتنوسا ہیں, سو آپ بھی لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے پچھلے 5-6 سالوں کے دوران آپ نے کام بھی کیا ہوگا, ایسے کون سے ابھی بھی کام جو پینڈنگ ہے جن کو شاید ایم ایل اے کو کرنے کی ضرورت ہے, یا کون سے ایشوز آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے, میں یہ بتانا چاہوں گا, پہلے میں ایم ایل اے صاحب جو ہمارے ہیں اور باقی یہاں ذی عزت سارے ہیں, سب کو میرا السلام علیکم, اور آپ کو بھی بڑا خیر مقدم کرتا ہوں. کیونکہ 21ویں صدی میں بولوں گا آپ کو کہ 21ویں صدی میں بھی ہمارے لوگوں کے پاس بیسک ایمنیٹیز نہیں ہیں. تو بیسک ایمنیٹیز مینس کہ اگر ہم دیکھیں گے کہ آج واٹر سپلائی اسکیمز کی اگر میں بات کروں گا, تو واٹر سپلائی اسکیمز کا ہم نے جو گورنمنٹ نے ہمیں یہ دیا تھا کہ 2024 تک کی اسکیمز جو ہیں کمپلیٹ ہوں گی, بٹ ویری انفارچونیٹ کہ آج تک بھی وہ JJM اسکیمز میں ہم نے بہت زیادہ کام کیا, لوگوں تک پہنچایا, تو مگر ڈپارٹمنٹس جو ان کا گراؤنڈ واٹر ہے یا میکنیکل ڈویژن ہے, ان کی لاپرواہی کی وجہ سے جو ہے لوگوں تک آج تک یہ بیسک ایمنیٹیز نہیں پہنچی. تو ساتھ ہی ساتھ
اگر 21ویں صدی میں یہ دیکھیں کہ ہمارے لوگوں کے پاس آج بھی الیکٹریسٹی پولز کے لیے ہمارے لوگ ترس رہے ہیں. تو یہ آپ اس کانسٹیٹوئنسی کی بات کر رہے ہیں؟ میں کانسٹیٹوئنسی کی بات کر رہا ہوں, میں اوور آل ڈسٹرکٹ کی بات نہیں کروں گا کیونکہ آپ نے پہلے ہی بتا رکھا ہے. میں اوور آل میں اپنی کانسٹیٹوئنسی کی ہی بات کروں گا. ایم ایل اے صاحب کو میں کی نوٹس میں لانا چاہوں گا کیونکہ ہم نے بہت بار میٹنگس میں بھی یہ گہار لگائی, لیکن انفارچونیٹ یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے یا تو ہماری سنی نہیں جاتی ہے یا تو اس پہ عمل نہیں کیا جاتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ ان کو آفیسرس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے. میٹنگس ٹھہرائیں, ٹھیک ہے, اس کا ضرور جواب دیں گے. خورشید صاحب, جس طرح آپ نے سنا کہ کئی ساری چیزوں کا انہوں نے ذکر کیا, لیکن پرٹیکولرلی کہہ رہے کہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے اسپیشلی. صحیح بات ہے, اکاؤنٹیبلٹی بالکل جو ہے ہمیں اپنی سرکار کو, اپنے ریپرزنٹیٹیوز کو, سارے ڈپارٹمنٹس کو, اور جو اوور آل اگر ہم دیکھیں کہ یو ٹی لیول پہ جو گورنمنٹ ہے ان کو اکاؤنٹیبل بنانا ہے. اور جہاں تک جو ظہور صاحب نے کہا کہ جے جی ایم اسکیم, تو میں ان کی یا دوسرے جو ہمارے ریپرزنٹیٹیوز یہاں پہ, چاہے یہاں ایڈوکیٹ شاہ نواز صاحب جو میونسپل کمیٹی کے چیئرمین ہے, یا ہمارے ڈی ڈی سی ماور خورشید احمد ڈار صاحب, یا شوکت احمد پنڈت صاحب, یا ظہور صاحب ہیں, ان کی بھی خواہشیں رہی ہیں, ان کی بھی کوششیں رہی ہے کہ اس لنگیٹ کانسٹیٹوئنسی کو جو ہے اس کو ڈیولپ کیا جائے. اور جو جے جی ایم اسکیمز ہے بہت ساری, میں کہتا ہوں کہ بالکل جہاں تک جو میں نے ایک مہینے کے اندر جو میں نے دیکھا, آلدو اس سے پہلے بھی ہم گراؤنڈ پہ ہوتے تھے, لیکن آج جو ہے تھوڑی ذمہ داری زیادہ ہے, بہت ساری ذمہ داری ہے. اور جو میں نے پرسنلی جو اسسمنٹ میں نے کی کہ اسکیمز جو ہیں کافی ساری اسکیمز بنی ہوئی ہیں, اور اگر ان اسکیمز کو اگر ان لیٹر اینڈ اسپرٹ اگر وہ امپلیمنٹ ہوتی ہے, اگر پانی جو ہے اگر وہ سکسیزفل ہوتی ہیں, تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں جو ہے لنگیٹ کانسٹیٹوئنسی میں جو ہے پانی کا جو مسئلہ ہے یہ پرماننٹلی جو ہے حل ہو سکتا ہے. اور ساتھ ہی جیسا کہ ظہور صاحب نے کہا کہ میکینیکل انجینئرنگ, میکینیکل ڈپارٹمنٹ یا جو الیکٹرک ڈپارٹمنٹ ہے, ان کو بھی جواب دہ بنانے کی ضرورت ہے. اگر میں نے کانسٹیٹوئنسی میں خود بھی یہ اسسمنٹ کی کہ میکینیکل کے حوالے سے کہ کہیں پہ جو موٹر ہے, پمپ ہے, وہ لگا ہوا ہے, وہاں پہ ٹرانسفارمر بھی انسٹال کیا ہوا ہے, لیکن 20 میٹر 30 میٹر 50 میٹر 100 میٹر تار جو ہے اس کی وجہ سے جو ہے اس وقت نان فنکشنل موٹرز پڑے ہوئے ہیں, یا ٹرانسفارمر جو ہے نان فنکشنل ہے. تو صحیح بات ہے, ظہور صاحب نے صحیح فرمایا کہ اکاؤنٹیبل جو ہے ہمیں اپنی ایڈمنسٹریشن کو بنانا ہے, اور اکاؤنٹیبل تبھی بنے گی جب ہم گراؤنڈ میں خود جائیں گے, جب لوگ ہمارا گریبان پکڑیں گے, جب لوگ ہمیں اکاؤنٹیبل بنائیں گے, ہم خود بخود جو ہے آپ کو اکاؤنٹیبل بنانا ہے. حجازی صاحب, آپ بتائیں, آپ ایک نوجوان سماجی کارکن ہیں, آپ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوتے ہیں, آج چونکہ ایم ایل اے صاحب سامنے ہیں, مسائل بتائیں نوجوانوں کے بھی, کانسٹیٹوئنسی کے بھی, جو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. جی, سب سے پہلے تو میں جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں ان کو اور ایم ایل اے صاحب کو میری طرف سے خلوص برا سلام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیونکہ ہم لوگ جانتے ہیں کہ جو بلو پاورٹی لائن لوگ رہتے ہیں, یا پھر اکنامکلی جو ویکر سیکشن آف دا سوسائٹی ہے, ان کے لیے گورنمنٹ کوئی نہ کوئی اسکیم جو ہے ہر سال لانچ کرتی ہے, لیکن انفارچونیٹلی جو ڈیزرونگ لوگ ہوتے ہیں ان تک وہ اسکیمز نہیں پہنچتی ہے, اور پھر ان کو در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہے. وہ ٹرانسپیرنسی نہیں رہتی ہے, اور اس سسٹم میں ٹرانسپیرنسی لانے کے لیے ود ان دا کانسٹیٹوئنسی جو ہے کیا پروسیجرز ہونے چاہیے, یا کس طرح کی سوچ جو ہے اس وقت جو ریپرزنٹیٹیو ہے یہاں کے, ان کی کیا ہے کہ کیسے وہ سسٹم جو ہے وہ ہم ٹرانسپیرنسی کے اندر لا سکتے ہیں, سو دیٹ جو ڈیزرونگ لوگ ہیں ان کو وہ اسکیمز کا جو ہے لابھ مل سکے, اور وہ ان اسکیمز سے پوری طرح سے فائدہ مند ثابت ہو جائیں. آپ اسکیمز کی بات کریں, شاہ نواز صاحب آپ بتائیں, چونکہ آپ میونسپل کمیٹی کے چیئرمین بھی رہ چکے ہیں, سو آپ بتائیں کون سے مسائل ہیں, اسپیشلی جب ہم ٹاؤن کی بات کرتے ہیں, چونکہ آپ میونسپلٹی پہ ظاہر سی بات ہے آپ کو کافی نالج ہوگی کہ کیا کیا مسائل ہیں. جی, اگر میں اپنی میونسپلٹی کی بات کروں تو سب سے پہلے یہاں پہ ڈاکٹر صاحب نے بولا تھا کہ ہمیں کانسٹیٹوئنسی میں ایک ماڈل ہاسپٹل ہونا چاہیے, تو میں ان کی نوٹس میں لاؤں گا. جو ہمارا یہ ہاسپٹل ہے یہ ایسوسیٹڈ ہاسپٹل ہو گیا ہے گورنمنٹ میڈیکل کالج, تو میرے حساب سے اس پہ کام چل رہا ہے. تو 1-2 مہینے میں دس ہاسپٹل ول بی اے ماڈل ہاسپٹل ان لنگیٹ کانسٹیٹوئنسی. اس پہ ایم ایل اے صاحب نے کافی میٹنگس بھی کی ڈائریکٹر ہیلتھ کے ساتھ, جی ایم سی کے پرنسپل کے ساتھ, سو دیٹس گوئنگ. تو سیکنڈ جو ہمارا ہے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ, جیسا بہت سارے اسپیکرز نے یہاں پہ اس کے بارے میں بات کی, لیکن جو رولر میں وہ SWM یا ڈور ٹو ڈور کلیکشن, اس کا بھی پراپر میکینزم نہیں ہے. اس کے لیے خورشید صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ تھوڑا سا سپیڈی کرے, تو جو ڈائریکٹر رولر ڈیولپمنٹ ہے اس کے ساتھ وہ ایشو اٹھائے, کیونکہ آپ نے سیگریگیشن شیڈز تو بنائے ہیں, بٹ وہاں سے آپ جو ویسٹ لفٹ کرتے ہیں اس کے لیے آپ نے ایک سالڈ ویسٹ مینجمنٹ پروجیکٹ نہیں بنایا ہے. تیسرا جو امپورٹنٹ ہے ہیلتھ کے سیکٹر سے, میں یہ بتانا چاہتا ہوں ہمارے MP صاحب نے, کیونکہ آپ کو بھی دس از آن ریکارڈ کہ ہی از دا اونلی MP بننے کے بعد جس نے برابر ان 1 month 16 کانسٹیٹوئنسیز کا دورہ کیا, فنڈس بھی اچھے سے, مطلب دیٹس این ایگزامپل. تو اس کے حساب سے جو ہمیں سامنے آیا کہ دیئر از ایبسلوٹ اسکیرسٹی آف ڈاکٹرس ان دا ہاسپٹلس.
تو یہ جنرل ہمیں پرابلم آئی. تو میں اپنے ریپرزنٹیٹیو صاحب سے یہ ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ چیز آپ ڈائریکٹر ہیلتھ کے ساتھ اٹھائے. تیسرا, ایجوکیشن سسٹم میں بھی یہ بولوں گا کہ ٹیچرز نہ کے برابر ہے, وہاں پہ بھی اسکیرسٹی آف ٹیچرز ہے, تو وہ ایشو بھی ایم ایل اے صاحب اٹھائے. لاسٹ میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں ڈرگز کے بارے میں. دیکھو, گورنمنٹ نے بہت سارے ایمبیشیس پروگرامز کیے ریگارڈنگ دس ڈرگز, بٹ ایک چیز ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں کوئی بھی ڈرگ ایڈکشن سینٹر نہیں ہے. میرے حساب سے ہر ایک کانسٹیچوئنسی میں, ایون ہر ایک تحصیل پہ ایک ڈرگ ایڈکشن سینٹر. شاہنواز صاحب نے, خورشید صاحب کئی ساری چیزوں کا ذکر کیا. حجازی صاحب نے بھی کہا کہ اسکیمز کی انہوں نے کہا کہ عملہ اس کو امپلیمنٹیشن اس کی صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی ہے جو ڈیزرونگ ہوتے ہیں. کیا کہیں گے؟ صحیح بات ہے. حجازی صاحب نے جو ہے ایک اچھا ہے, ایک اہم ٹاپک یہاں پہ چھیڑا کہ ٹرانسپیرنسی کی بات, کہ اگر سرکار کوئی اسکیم جو ہے اگر لانچ کرتی ہے اس کے بعد جو ہے پراپر ایک میکانزم نہیں ہوتا ہے جس سے کہ سروے کی جائے کہ کون ڈیزرونگ اور مستحق لوگ کون ہیں جنہیں ملے. کہ آپ دیکھ لیجیے اس وقت بھی اگر گورنمنٹ کے کچھ آفسز اس وقت بھی ہے کہ اگر ہمیں اپنا پیسہ جی پی فنڈ یا ایک کانٹریکٹر کو اگر اپنی پیمنٹ جو ہے اگر وہ ڈسبرس کرنی پڑتی ہے تو اس میں بھی ابھی کوئی پراپر میکانزم نہیں ہے کہ سیریل کے حساب سے اس کی پیمنٹ جو ہے وہ ڈسبرس ہوتی یا جی پی فنڈ ڈسبرس ہوتا. آلدو کچھ ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں جس میں جو ہے ہائر اپ جو ہیں ڈپارٹمنٹ کے جو ایچ او ڈیز ہیں ان کو یہ ڈسکریشن ہے کہ وہ پریارٹی کروا سکتے ہیں کسی ایکسیپشنل کیس کو. لیکن اس میں اچھی بات کہی ڈاکٹر صاحب نے, یہ حجازی صاحب نے, کہ ایک میکانزم ہونا چاہیے جس کے تھرو جو ہے ایک پراپر ٹرانسپیرنسی ہو, نہ صرف گورنمنٹ کی جو اسکیم ہے اس میں ڈیزرونگ لوگوں کو فائدہ ملے, اور بلکہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی اگر کہیں کوئی پیمنٹ ہو, جی پی فنڈ باقی چیزیں, اس میں بھی ایک پراپر میکانزم بنے. اگر ہم یہاں پہ دیکھیں کہ جو یہ فوڈ اینڈ سپلائز جو ڈفرینٹ اسکیمز ہے, اگر اس میں ہم دیکھیں کہ پریارٹی ہاؤس ہولڈرس وغیرہ جو ہے اس میں جو ہے ڈیزرونگ لوگوں کو نہیں ملتا ہے. تو آج میرے خیال میں ایک سروے ہو رہی ہے, اس میں جو ہے ری سروینگ ہو رہی ہے اور ڈیزرونگ لوگوں تک جو ہے سرکار جو ہے کوشش کر رہی ہے کہ ڈفرینٹ اسکیمز میں. اور اس کے علاوہ جو شاہنواز صاحب نے جو کہا, بالکل آج ہم نے دونوں ڈائریکٹرز کے ساتھ, ایگریکلچر ڈائریکٹر کے ساتھ میں آپ کو وہ سوشل میڈیا پر وہ شیئر بھی کریں گے ہم, کہ رورل ڈیولپمنٹ ڈائریکٹر صاحب کے ساتھ, اربن جو لوکل باڈیز ڈائریکٹر ہیں ان کے ساتھ بھی ہم نے یہ میٹر ٹیک اپ کیا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا. یہاں پہ جو ہے کچھ ایک دو سائٹس اس کے لیے جو ہے آئیڈینٹیفائی کی گئی تھی, بٹ انفارچونیٹلی وہاں پہ جو سائڈ میں جو وہاں پہ جو فارمرس ہیں ایڈجسٹنٹ جو اس لینڈ کے, انہیں کچھ آبجیکشنز اعتراضات تھے, اور ان کے اعتراضات جو ہیں جینون بھی ہے, کیونکہ جب تک سائنٹیفک طریقے سے جو ہے پراپر مشینری میکانزم نہ یہ بنایا جائے تب تک جو ہے مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑے گا. اور سٹاف ڈیفیشنسی کی جو بات آپ نے کہی, اگر ہم ہیلتھ کی بات کریں اس وقت بھی آپ دیکھیں گے کہ میڈیکل آفیسر جو ہیں MBBS MD ڈاکٹرز جو ہیں اپوائنٹ کیے گئے ہیں, بٹ انفارچونیٹلی اس میں جو ہے سب سے مین مدعا اور سب سے مین جو پرابلم جو ہے جو ہمیں فیس کرنی پڑتی ہے, اگر ہم پچھلے 10 سال کی بھی بات کریں تو جو ڈاکٹرز آتے ہیں وہ جوائن نہیں کرتے ہیں پھر لاسٹ میں, اور اس کے بعد جو ہے جو ویٹنگ لسٹس یا پھر ری اپوائنٹمنٹ اس میں سالوں سال جو ہے پھر لگتے ہیں. تو ہماری سرکار سے جو ہے یہ گزارش رہی کہ ہم سجیسٹ کریں گے ان کو کہ کوئی پراپر میکانزم بنایا جائے جس سے جو ڈاکٹر جو اپوائنٹ ہوتے ہیں وہ اس میں جو ہے میکسیمم جو ڈاکٹرز ہیں وہ پھر جوائن کریں. ایسا نہیں ہو کہ ہم 200 ڈاکٹرز کو اپوائنٹ کرتے ہیں اس کے بعد 20-30 ڈاکٹرز جو ہیں وہ جوائن کرتے ہیں اور 60-70% ڈاکٹرز جو ہیں وہ جوائن نہیں کرتے ہیں, اس کے بعد جو ہے سالوں سال لگتے ہیں ری اپوائنٹمنٹ میں. تو اس میں بھی جو ہے, اور ساتھ ہی جو آپ نے کہا کہ ایجوکیشن میں بھی بالکل اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم ویلکم کرتے ہیں جو ہماری آنریبل منسٹر ہے سکینہ یتو جی, انہوں نے جو ہے مور دین نیئر اباؤٹ 600 جو لیکچرر پوسٹس ہیں ان کو جو ہے ایڈورٹائز کیا ہے, ان کو ریفر کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ پروموشنز بھی ہوں, جو آلریڈی جو ایگزسٹنگ ٹیچرز ہیں ان کی پروموشن ہو, اور نئی ریکروٹمنٹ بھی ہو جو ٹیچرز کی یا لیکچررز کی یا جو باقی جو سٹاف ہے ایجوکیشن میں. ہم بھی اس میں دیکھیں گے کہ ہم بھی کیا کر سکتے ہیں. ملک صاحب آپ بتائیں, چونکہ آپ نیشنل کانفرنس سے تعلق رکھتے ہیں لیکن اسی کانسٹیچوئنسی کے ہیں, چونکہ ابھی آپ ہی کے MLA یہاں پہ ہیں, آپ ایک نوجوان بھی ہے, کیا لگتا ہے کون سے مسائل ہیں؟ وعدے اپنی جگہ پہ, 2 بار انجینئر رشید صاحب کو بھی آپ نے یہاں پہ ان پہ بھی اعتماد کیا ہے, اب ان کے برادر پہ اعتماد کیا ہے. آپ کا سب سے بہت شکریہ, اور جتنے بھی ہمارے یہاں سامعین ہیں ان کو میرا سلام. یہ صحیح بات ہے کہ اس بار AIP جو اس کانسٹیچوئنسی کو تیسری بار ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اٹ مینز کہ آلموسٹ 10 ایئرس. تو میں یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ سب سے پہلے کہ قدرت نے ہمیں ایک آبی وسائل جو ہے ان سے ہمیں مالا مال کیا تھا, لیکن میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ آج بھی کئی علاقے ایسے ہیں جو آج بھی پانی کے ایک ایک بوند کو ترستے ہیں.
यहाँ मेरे BDC साहब बैठे हैं, जो एक्स BDC साहब है शौकत साहब, ये भी उसी इलाके से है जिस इलाके से मैं हूँ। ये देखें, इसको पता है कि वो इलाका आज भी कितना सफ़र कर रहा है। यानी कि इन 10 सालों में बेसिक इम्यूनिटी जो है, जो बेसिक फैसिलिटी है पानी की, वो आज तक अब कहीं इलाकों को हासिल नहीं हुई है। तो ये सबसे बड़ा मसला है। दूसरा मसला ये है कि जो AIP ने पिछले 10 सालों से, जो अभी इनका 10th साल है इसमें, इस पावर में है, कि कोई ऐसा मैंने प्रोजेक्ट नहीं देखा जिससे मैं ये चाहता कि यहाँ के नौजवान, उनको एक रोज़गार का एक ज़रिया मिल जाता, वो कहीं नहीं दिखा। तो तीसरी बात यह है कि अब जो विंटर्स आने वाले हैं, ख़ासकर जो पावर का शेड्यूल लगा है, वो अब आपको कहीं नहीं दिखेगा। तो ये एक ज़िम्मेदारी बनती है जो हमने रिप्रेजेंटेटिव असम्बली में भेजा या यहाँ लोकल लेवल पे हैं, कि इनको इन चीज़ों पे पूरा नज़र रखनी चाहिए कि ऐसा ना हो कि जो बेसिक फैसिलिटी है, जो लोगों को मिलनी चाहिए, वो हमें नहीं दिख रही है कहीं। तो मैं चाहता हूँ कि इस बार कि जो बेसिक फैसिलिटी खासकर, ठीक है, आपका सवाल खुर्शीद साहब समझे होंगे। बुनियादी मसाइल के शिकार हैं लोग। इन्होंने कहा कि एक इंस्टीट्यूशन 2 बार इंजीनियर रशीद साहब को जिताया, बेरोज़गारी काफ़ी है, बच्चे एंगेज हो सकते थे वहाँ पे, और भी कुछ चीज़ें। देखिए, बेसिक जो एमिनिटीज़ या बेसिक नेसेसिटीज़ की जो बात कही यहाँ पे एडवोकेट साहब ने, वो मेरे ख्याल में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है। अगर हम पानी की बात कहें तो इसमें जो है JJM स्कीम इस वक्त जो है वो इनेक्ट है, और हम चाहते हैं कि जो प्रोजेक्ट्स हैं, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स, वो जल्द से जल्द जो है वो कंप्लीट हों। और हम ये भी तवक्का करेंगे कि इसमें जो है इनकी सरकार की तरफ से, जो इनके जो मिनिस्टर साहब हैं या चीफ मिनिस्टर साहब या जो सरकार है इनकी पार्टी की, वो भी हमें कोऑपरेट करेगी। और जो दूसरा, आपने जहाँ तक पावर जो आपने कर्टेलमेंट की बात की, तो मेरे ख्याल में ये विंटर्स में जो है ओवरऑल जो है ये एक प्रॉब्लम है, और इसके पूरे UT का इशू है। और इसमें जो है ओवरऑल UT लेवल पे जो है सरकार को और ख़ासकर चीफ मिनिस्टर साहब को जो है इसे देखने की ज़रूरत है। वो देखें कि किस तरह से जो है हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है मरकज़ी सरकार से, जैसा कि उन्होंने 300 मेगावाट जो है एडिशनल जो है विंटर्स के लिए उन्होंने जो है सेंटर से रिक्वेस्ट की, और उस पर जो है कार्रवाई भी हुई है, वो अप्रूवल भी हुई है। लेकिन हम चाहते हैं कि परमानेंटली जो है कम से कम मिनिमम जो है 500 मेगावाट जो है परमानेंटली हमें थ्रू आउट ईयर मिले। तो और जहाँ तक आपने जो रोज़गार की बात की, देखिए, एक पर्टिकुलर एरिया, पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूंसी के अपने अलग अलग किस्म के रिसोर्सेज होते हैं, अलग अलग किस्म का स्कोप होता है। अगर हम अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें, यहाँ पे अगर हम देखेंगे हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, या जो हमारी जो मिनरल रिसोर्सेज जो यहाँ पे हैं, अगर हम नाला मावर की बात करें, साथ ही साथ जहाँ हमें इरिगेशन या ड्रिंकिंग वाटर ये नाला प्रोवाइड करता है, इस पे भी जो है काफ़ी सारे नौजवानों का जो रोज़गार है वो डिपेंडेंट है किस पे, इसी पे। और आपने देखा होगा कि हमारी कोशिश रहती है कि हम लड़कों को, ना सिर्फ बच्चों को या अपने पढ़े लिखे जो नौजवान हैं उनको ना सिर्फ हम एक अच्छी तालीम दें, बल्कि साथ ही साथ जो अनएम्प्लॉयड, जो कम पढ़े लिखे लोग जो हैं, उनको भी रोज़गार मिले। तो मेरे ख्याल में आप खुद देख सकते हैं कि पिछले 10 साल में जो है हमने काफ़ी कोशिश की कि अगर हम नौजवानों को, अगर हम पहले उनको, अगर हम उन्हें एक अच्छी एजुकेशन दें तो वो फिर 10 और लोगों को रोज़गार दे सकते हैं। साथ ही साथ छोटी मोटी जो इनिशिएटिव्स दिए गए, चाहे यहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया, इंडस्ट्रियल यूनिट हो, या दूसरे जो भी प्रोग्राम्स थे गवर्नमेंट के, हमने कोशिश की है कि गवर्नमेंट जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोज़गार दे, और आगे भी कोशिश करेंगे। और मैं गुजारिश करता हूँ कि एडवोकेट साहब को कि वो भी सजेस्ट करें, जैसा मैंने अपने ओपनिंग रिमार्क्स में मैंने कहा था कि हमें जो है अपने लिंगेट को, मतलब ये पॉलिटिक्स के लिए हम यहाँ नहीं बैठे हैं, बल्कि हम जो है हम कंक्रीटली देखें। एडवोकेट साहब हमें बताएं, हमें सजेस्ट करें कि किस तरह की प्रोजेक्ट्स का यहाँ पे स्कोप है। हम मिल बैठ के काम करेंगे, और इनकी पार्टी के जो इस वक्त चीफ मिनिस्टर साहब हैं या मिनिस्टर साहिबान हैं, उन तक अपने जो है प्रोजेक्ट, कि आप कह रहे हैं कि कलेक्टिवली हमें बात करनी है। यासिर साहब, आप बताएं, आप भी एक नौजवान हैं, MLA साहब सामने क्या कहेंगे आप, कौन से मसाइल है, स्पेशली जब हम यूथ की बात करते हैं, या पर्टिकुलरली आप कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करें? अगर हम कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करेंगे तो कॉन्स्टिट्यूंसी के बहुत सारे मसाइल जो हैं पहले ही MLA साहब के पास पहुंच गए हैं, जो मैंने देखा, इन्होंने रिकॉर्ड भी किए हैं। अब इन्हीं मसाइल पे अगर हम और बात करेंगे तो टाइम का वेस्टेज होगा, लेकिन इसके साथ साथ जो एजुकेशन पे बात होगी, सारी चीज़ों पे बात होगी। मैं ये बात कहना चाहूँगा, अगर मैं घर से स्टार्ट करूँ, अपने घर से, हमारे घर में भी ये पानी की बड़ी दिक्कत है। इस दिक्कत में मैं इनको एक बात कहूँगा जिस पे ये काम कर भी सकते हैं, हो सकता है अगर ऑन रिकॉर्ड भी रखें। 2 बारी पाइप्स बिछाई गई हैं, जिसको आप PHE बोलते हो या जल शक्ति कुछ डिपार्टमेंट है, 2 बारी उन्होंने पाइप्स बिछाई हैं। 2019 में एक बारी और 2004 में एक बारी। तो 2019 वाले में कभी, मतलब वो जो हमारे
आंगन में वो या हमारे घर के सामने जो पाइप बिछाई गई उस पर कभी टैप नहीं लगा, मतलब उसका इनाग्रेशन ही नहीं हुआ, तो उसमें कभी पानी आने की तो मतलब बात ही नहीं है, उसका फाइनल टच हुआ ही नहीं, तो पूरा वेस्टेज पैसे का। उसके बाद 2024 में फिर से उस पर भी कोई फाइनल टच अभी तक है नहीं। तो मैं इनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि नया अगर कोई इनिशिएटिव लेंगे, कोई और बात करेंगे अपने यहाँ डिपार्टमेंट के साथ, तो उसको बात करने से पहले, नया कोई प्रोजेक्ट लाने से पहले, नई डेवलपमेंट से पहले पुरानी डेवलपमेंट जो है, जो पैसा पब्लिक का ज़ाया हो गया है वहाँ पे, एक को उठा के एक पाइप बाहर निकाल के दूसरी जो पुरानी पाइप है उसको चालू करवाएं, ताकि यही पाइप जो है दूसरे किसी गाँव में लगे। यही ख्याल जो मेरे साथ है, यही मुझे लगता है पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी में, ये ओपन टॉक शो है, सभी बात कर सकते हैं इस पर, जो भी लोग यहाँ पे बैठे हैं। अगर इनके साथ भी ऐसा कोई मसला है, जो हमारी PHE की मतलब को डिपार्टमेंट है, इतना पैसा उसने खर्च किया, एक स्कीम लाई है वो 10 गांव के लिए, इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे लगा के वो ज़ाया हो गया। फिर दूसरी बार अब 25 में तीसरी बार पब्लिक प्रॉपर्टी ज़ाया हो रही है। आपकी जो सजेशन है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बिजली है, पानी है, एजुकेशन है, तो इन सारी ज़रूर MLA साहब इसका जवाब देंगे। बुखारी साहब, आप कैंडिडेट भी मुझे लगता है थे PDP की तरफ से, MLA साहब सामने, चूँकि आप ही के ये इस वक्त MLA हैं, लोगों ने इन पे एतमाद किया है, शायद अगर आप इनकी जगह होते तो आप क्या करते इस कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए, क्या करना है, करने की ज़रूरत है MLA साहब? जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे यहाँ मौका दिया। और यहाँ सबसे बड़ी खुशी की बात जो है, हमारे लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी के ऑनरेबल MLA भी मौजूद है। मैं जो यहाँ कहना चाहता हूँ उसमें जो हमारे MLA साहब है, इसको पहले मैं ये बता दूँ कि इसके दो जो रास्ते होते हैं, एक रास्ता वो जो कि स्कीमें बनी है आज तक, वो स्कीमें चलती रहती है, और उन स्कीमों पे खाली MLA साहब का ये है कि ये देखें कि वो स्कीमें अपनी सही सिमत में जा रही है या नहीं जा रही है। ये एक रोल रहता है MLA साहब का। दूसरा रोल जो सबसे बड़ा रोल रहता है, एक MLA साहब होते हैं, अपनी स्कीम लेके जाना है, इसको असेंबली में जाके जो कि कानून की शक्ल में आवाम तक आएगी, उस पे मैंने मैक्सिमम MLAs को आज तक, मैं अपने ही MLA साहब की बात नहीं करूंगा, मैक्सिमम MLA साहब उस पे गौर नहीं कर रहे हैं। MLA साहब का असली मुद्दा जो है, ये कानून बनाने वाला वहाँ होता है। ये कानून कैसे बनता है? ये कानून बनता है लोगों के मसाइल देख के, किस इलाके में कौन सा चीज़ हम ला के इसको कानूनी शक्ल असेंबली से दे के, यही फिर इम्प्लीमेंट हमारे ऊपर होता है। आज तक जो मैंने देखा, बहुत कम रोल देखा है, ऐसा ये नहीं करते, बल्कि जो स्कीमें ऑलरेडी चलती है, इनका जो रोल रहता है, ये उसी स्कीम के ऊपर, ये बंड वहाँ लगना चाहिए, ये पोल वहाँ लगना चाहिए, ना ही फिर ना वो काम होता है, ना जिनका असली काम, इनका जो असली काम था वो भी नहीं हो रहा है। मेरी यहाँ ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि AIP की जो सरकार में कहूँ, लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी में पिछले 2 टर्म जो इंजीनियर साहब को खुद मिले हैं, लोगों ने मैंडेट दिया, मैं लोगों का शुक्रिया करता हूं। उसके बाद लोगों ने उसे MP भी बनाया है, वो भी उसका भी मैं लोगों का शुक्रिया करता हूं। और आज खुर्शीद साहब को ये जिम्मेवारी दे दी, ये भी लोगों का शुक्रिया करता हूं इस बात पे भी। लेकिन साथ में ये बता दूं, मैं चाहे आप 2002 से लेके आज तक लंगेट में कहीं डेवलपमेंट नहीं है। अगर डेवलपमेंट है, मैं MLA साहब को बोलना चाहता हूँ कि आपके खाली 1 किलोमीटर दूरी पे चक नवगाम का एक गाँव है, क्या उस गांव में आज तक रास्ता, सड़क उनको है या नहीं है? अगर उनके पास सड़क है तो मैं इस लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी में नहीं रहूंगा। नंबर 1। नंबर 2, मैं जो 2010 से लेकर 2016 का जो इंजीनियर साहब का टाइम रहा है, 52 लाख स्पेंड हुए हैं मावर बाला जो इनका अपना गांव है, और ज़्यादातर रकम वहाँ कोई वेलफेयर ट्रस्ट चल रहा है, उस पर CDF के फंड्स हुए हैं। और मेरे पास डॉक्यूमेंट भी है, मैं हवा में नहीं बोला, आप चाहो तो ये कॉपी ले सकते हो। क्यों ये सारा रुपया वहीं पे खर्च हुआ है? तीसरा मैं बता दूं, हमारे नवगाम जो कि हंदवारा से तकरीबन 20 किलोमीटर के दूरी पे है, अशपोरा 20 किलोमीटर दूरी पे है, 10 किलोमीटर के दूरी पे हॉस्पिटल हमारा क्रालगुंड में है, इसी तरह चौगुल में है, इसी तरह नुतनुसा कंडी वगैरह जो हमारा एरिया है। इन तमाम हॉस्पिटलों में आज तक एक एक्सरे की मशीन आपको नहीं मिलेगी। मैं MLA साहब से कहना चाहता हूं, क्या स्कीम लेके आप गवर्नमेंट के पास जाते हो? आप गवर्नमेंट हो, आप आम आदमी नहीं हो, आप गवर्नमेंट खुद हो। इसी तरह अगर यहाँ एक लाइब्रेरी जो कि इन्होंने खुद इशू उठाया है, लाइब्रेरी यहाँ हंदवारा में है, नवगाम के बच्चे को, मोनबल के बच्चे को, अशपोरा के जो बच्चा पढ़ने वाला है उसको लाइब्रेरी आने के लिए हंदवाड़ा जाना पड़ता है, या हरेल के बच्चे को हंदवाड़ा जाना पड़ता है। क्या MLA साहब, क्या आपके पास रोड मैप है? आप बताइए लोगों को, क्या रोड मैप है? आप यहाँ जो रोड मैप क्या है? बुखारी साहब ने कई सारे इल्ज़ामात आप पे लगाए हैं, लेकिन उससे पहले
यासिर साहब ने भी कुछ चीज़ें, हालांकि ये कह रहे हैं कि वो जेन्युइन डिमांड्स। यासिर साहब ने पहले जो इन्होंने इशू उठाया 2019 से लेके आज तक जो है पाइपें लगी, उनमें पानी नहीं आ रहा है इस वक्त। उससे पहले जो वहाँ पे स्कीम है उसमें जो है वो फंक्शनल थी, चूँकि 2019 से लेके आज तक जो है उसका मेरे ख्याल में बेटर आंसर कंसर्नड जो गवर्नर इंतजामिया, हाँ लेफ्टिनेंट गवर्नर इंतजामिया या डीडीसी जो कंसर्नड हैं वो दे सकते हैं। तो हमारी पार्टी का वहाँ पे डीडीसी नहीं है। उसके बाद जो जेजेएम स्कीम है, जेजेएम में देख लीजिए आप, एक कॉन्ट्रैक्टर मान लीजिए अगर 5 या 7 करोड़ का अगर कहीं कोई प्रोजेक्ट बनता है, एक कंट्रैक्टर की अपनी जो है प्रायोरिटीज़ होती है कि वो उसमें स्टोरेज टैंक के ऊपर कैसे काम करे, जो इंटरनल नेटवर्क है उसका उस पर कैसे काम करे, जो बाकी जो चीज़ें हैं, जो मेन सोर्स है वहाँ से वो पानी को कैसे जो है लिफ्ट करके लाए, ये एक कंट्रैक्टर का होता है। इसमें जो है डिटेलर, तो जहाँ तक मुझे पता है जो इनकी स्कीम है इस वक्त जेजेएम में, तो वहाँ पर जो है इंटरनल जो वो है पाइपें इंस्टॉल कर रहे हैं इस वक्त जो कॉन्ट्रैक्टर है, लेकिन उसको तब तक बिल्स नहीं मिलेंगी। कल ही मैं जो है रिव्यू मीटिंग कर रहा था कंसर्नड एग्जन साहब के साथ, जब तक वो स्कीम जो है फंक्शनल नहीं होगी, जब तक उसमें पानी नहीं आएगा नलकों में, तब तक उसकी पेमेंट कॉन्ट्रैक्टर की नहीं होगी। लेकिन हमें अप्रिशिएट करना चाहिए उस कॉन्ट्रैक्टर को कि अगर वो काम कर रहा है, मेन सोर्स पे भी काम कर रहा है, टैंक्स पे भी काम कर रहा है, और जो इंटरनल नेटवर्क है उस पे भी जो है काम कर रहा है। जहाँ तक जो आपने कहा कि जो बुखारी साहब ने यहाँ पे कहा, देखिए मैं ये कहूँ कि हम यहाँ सियासत के लिए ज़्यादा नहीं बैठे हैं, बल्कि हम चाहते हैं कि लोगों का जो है फीडबैक हम देखें कि हमें जो है किस चीज़ में कैसे जो है काम करने की ज़रूरत है। ये भी एक कंट्रास्टिंग कैंडिडेट थे यहाँ पे लंगेट में, तो मुझे इस वक्त लोगों ने जो है एक मैंडेट दिया, मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं ज़िम्मेदार हूँ इस वक्त कि मैं उनके मसाइल को कैसे जो है सामने। पहले मैं इनके फैक्ट्स जो है वो करेक्ट करना चाहता हूँ कि किसी भी ट्रस्ट के लिए कोई 50 लाख रुपए जो है ये दिखाएं यहाँ पे डॉक्यूमेंट कहाँ पे रिलीज़ हुआ है, ये गलत बात है, ये टोटली गलत है। 12 लाख रुपए जो है हमारा जो है बच्चों की कोचिंग काउंसलिंग के लिए हो, लेकिन 1 साल का लगभग हमने जो है 8 या 9 साल तक जो है हमने कोचिंग काउंसलिंग कराई बच्चों की, जिसमें एनुअली कम से कम 15 से 20 लाख रुपए जो है हमारा खर्चा आता था। उसमें हमारी पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी में चाहे हमारा मावर ब्लॉक हो, काजी आबाद ब्लॉक हो या जो लंगेट है, चूँकि डिलिमिटेशन से पहले जो है नुतनुसा कंडी वगैरह मागाम जो है ये 2018 से पहले, जिस वक्त इंजीनियर रशीद साहब कॉन्स्टिट्यूंसी को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उस वक्त हमारे साथ नहीं आ रहा था ये एरिया। तो मैं इनके फैक्ट से करेक्ट करूं कि 50 लाख जो है ट्रस्ट के लिए नहीं हो। और दूसरा जो इन्होंने कहा एक प्ले ग्राउंड बना है वहाँ पे, देखिए कुछ चीज़ें होती है जो आपको आप हर जगह जो है एक अच्छे स्टैंडर्ड का प्ले फील्ड या एक अच्छी लाइब्रेरी आप हर जगह नहीं बना सकते हैं। इस वक्त यहाँ पे स्कोप है कि यहाँ लंगेट में जो है हमारा जो इस वक्त हॉस्पिटल बना हुआ है, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या एसोसिएटेड, जो अभी एडवोकेट शाहनवाज साहब ने कहा कि अगर हमें जीएमसी का एसोसिएट हॉस्पिटल हमें रखना है, वो हम यहाँ लंगेट को रख सकते हैं, क्योंकि उसमें जो है अपने पैरामीटर्स या अपनी जो फिजिबिलिटी होती है वो हम कलमाबाद या करालगुंड को नहीं रख सकते, ठीक है। इसी तरह आपको हर एरिया में, हर ब्लॉक का जो है आपको हर कोई किसी को ऑन बोर्ड लेना पड़ता है। तो मावर में जो है हमारी एक बजाय इसके कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, एक डेजर्टेड लैंड थी जो कि हमने कन्वर्ट की। आप देख सकते हैं वो इस वक्त एक मॉडल है, एक नमूना है थ्रू आउट जम्मू एंड कश्मीर। इवन की चीफ मिनिस्टर साहिबा जो इनकी पार्टी की थी मैडम महबूबा मुफ्ती जी, जिस वक्त उन्होंने लंगेट का दौरा किया उस वक्त उन्होंने भी इस चीज़ को अप्रिशिएट किया कि आपने यहाँ पे एक अच्छा स्टेडियम बनाया है। और दूसरा जो इन्होंने कहा कि जो लाइब्रेरियों के हवाले से मैं आपको वसूकन कहता हूं कि इंशाल्लाह हम एक अच्छा कल्चर यहाँ पे आगाज़ में उसका बताया, हमने आगाज़ किया है, हमने इनिशिएटिव किया। लेकिन उसमें अगर मैं भी इनसे सवाल कर सकता हूं कि आप बताइए, आपकी सरकार थी जिस वक्त मैडम महबूबा मुफ्ती, उन्होंने अपने कैबिनेट के थ्रू यहाँ पे 5 सालों में कितनी नई लाइब्रेरीज़ को इस्टेब्लिश किया? एक भी नहीं। अगर उन्होंने 4-5 लाइब्रेरीज़ को इस्टेब्लिश किया होता, मैं इस वक्त अपने CDF के थ्रू जो है वहाँ पे इक्विपमेंट्स देता, उनको फुल फ्लेजेड जो है 24/7 में उनको फंक्शनल बना। वजह इसके कि मुझे इस वक्त दिक्कत है कि अगर मैं इस वक्त इनकी गाँव में, इनके एरिया में, इनके काजी आबाद ब्लॉक में जो है लाइब्रेरी नहीं है, अगर मैं चाहता कि मैं वहाँ पे 5 लाख 10 लाख या 20 लाख रुपए बजाय इसके कि मैं बंड और ड्रेन्स पे वहाँ इन्वेस्ट करता, मैं चाहता कि मैं वहाँ पे एक लाइब्रेरी में इन्वेस्ट करता। इस वक्त वो लाइब्रेरी है ही नहीं। तो लेकिन मैं फिर भी स्टिल आई एश्योर यू कि मैं कैसे भी करके हर ब्लॉक में मेरी जो इस वक्त कोशिश है कि 1-1 2-2 लाइब्रेरीज़ को हम इस्टेब्लिश करें। और जो हॉस्पिटल्स की आपने बात कही, देखिए आपने देखा होगा कि स्टाफ की जो है डिफिशेंसी, जैसा मैंने आपके साथ जिक्र किया अभी कि इस वक्त जो है पूरे ओवरऑल अगर हम यूटी की बात करें डर्थ है, खुसूसन जो डॉक्टर्स है या पैरामेडिकल स्टाफ जो है कमी है। लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर अगर हम देखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सरकार ने एक कोशिश की पिछले 5-10 सालों में। मैं वसूकन आपको कहता हूँ कि
ایسا انفراسٹرکچر جو ہے آپ کو لنگیٹ میں جو انفراسٹرکچر اس وقت ہاسپٹلس کا ہے وہ لنگیٹ مطلب جموں اینڈ کشمیر میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا ایک انفراسٹرکچر. جس وقت میڈیکل جو سٹاف ہے جو ڈاکٹرس ہیں جس وقت ان کی مطلب اپوائنٹمنٹ ہوگی ان کی ریکروٹمنٹ ہوگی اس وقت ہماری کانسٹیٹوئنسی میں کیا جائے گا. لطیف صاحب آپ بتائیں, آپ چونکہ ٹریڈ سے تعلق رکھتے ہیں, مارکیٹ کے پریزیڈنٹ ہیں, آپ کے بھی بہت سارے مسائل ہوں گے, ایم ایل اے صاحب سامنے کیا کہیں آپ؟ پہلے ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں, آپ نے ہمیں انوائٹ کیا ہے اور آپ کی گلستان کی نیوز کے بھی آپ نے یہ پروگرام اوپن ٹاک پروگرام یہاں پہ کیا ہے. ہمارے جو محل لنگیٹ ٹاؤن کے ہیں, ہم کانسٹیٹوئنسی کی بات نہیں کریں گے, لنگیٹ ٹاؤن کی بات اگر ہم کریں گے یہاں بہت سارے مسائل ہیں لنگیٹ ٹاؤن میں. پہلے ہمارا ایک یہاں پہ ایک جو مسئلہ ہے دھان قتل ہے لنگیٹ میں, جو کم سے کم 35-40 گاؤں پہ دارمدار ہے. کم سے کم کنیکٹ ہے جو دان قتل ہے 35 to 40 گاؤں پہ دارمدار بالکل کنیکٹ کر رہا ہے یہ. اور دوسرا جو یہاں پہ ہے ڈمپنگ سائٹ یہاں پہ نہیں ہے, جو یہاں پہ یہ کوڑا چھوڑا ایک مین روڈ پہ پھینکا جاتا ہے, جہاں پہ آور کوتے پہ لنگیٹ حاجر روڈ پہ ڈمپنگ سائٹ نہیں ہے, جہاں پہ وہ سارا جو بھی یہاں پہ ٹاؤن میں کوئی ڈمپنگ سائٹ ہی نہیں ہے. اب تک کم سے کم 5-10 سال ہو گئے ٹاؤن کو بنتے ڈمپنگ سائٹ نہیں ہے. اور تیسرا یہاں پہ فائر سروس مرکز لنگیٹ, دیکھو سارے یہاں بیٹھے ہیں, چاہے سوشل ایکٹیوسٹ ہے, چاہے کوئی لیڈر ہے, کوئی بھی ہے, یا ہمارے یہاں ایم ایل اے صاحب بیٹھے ہیں. لنگیٹ میں فائر سروس نہیں ہے, مرکز لنگیٹ فائر سروس نہیں ہے لنگیٹ میں. اور چوتھا یہاں پہ ہے ہاسپٹل, شاہ نواز صاحب نے بھی بات کی ہے اور ہمارے ایم ایل اے صاحب نے بھی بات کی ہے کہ بلڈنگ دکھنے میں ہے, بچی بہت ہے, مگر ڈاکٹر نہیں ہے, گائنی ڈاکٹر نہیں ہے, فزیشین ڈاکٹر نہیں ہے, آرتھو ڈاکٹر ٹیکنیشین ہے. مطلب جو دوائی جو وہ ایک مطلب ایک سرجن کا کام اگر دوائی لکھتا ہے, میں نے بہت سارے میرے پاس ریکارڈ بھی ہے ان کا, کہ دیکھتے جب میں جاتا ہوں وہاں پہ فزیشین ڈاکٹر نہیں ہے, وہاں ایک ٹیکنیشین ایک آرتھو بیٹھا ہوا ہے نیچے, وہ لکھتا ہے دوائی, ٹھیک ہے. اور جو پانچواں ہمارا ہے یہاں پہ کالج کبھی یہاں سے وڈی پورہ کے لیے وہ کرتے ہیں, کبھی اس کے لیے کرتے شفٹ, کبھی اس کے لیے شفٹ کرتے. کالج خصوصاً یہ لنگیٹ میں بننا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ نے 2-4 یہ خورشید صاحب یہ ٹریڈر سے تعلق رکھتے ہیں, آپ نے سنا کہ کیا کیا انہوں نے کہا. قتل کا جو انہوں نے ذکر کیا کافی اہم مطلب ہاں ایک اہم مسئلہ ہے. اس میں جو ہے پچھلے 2-3 سالوں سے جو ہے وہ اس وقت جو ہے ڈیمیجڈ ہے. تو اس میں جو ہے DPR ہم نے سبمٹ کیا ہے. وہ ایڈوکیٹ شاہ نواز صاحب جو یہاں ایکس میونسپل چیئرمین ہیں, ہماری پارٹی کے ساتھ بھی وابستہ ہیں, یہ کافی محنت کر رہے ہیں کہ دان قتل کا جو ہے یہ ہم جلد سے جلد اس پہ جو ہے کام شروع ہو, ٹینڈرنگ پروسیس ہو. ڈمپنگ سائٹ کی بات میں نے ابھی آپ سے کی کہ اس میں جو ہے ڈائریکٹر صاحب نے کہا تھا کہ 2 کنال منیمم 2 کنال جو ہے لینڈ آپ اس کے لیے آئیڈینٹیفائی کیجیے. اور میرے خیال میں وہ بھی آئیڈینٹیفائی ہوئی ہے, شاہ نواز صاحب کی کاوشوں کی وجہ سے جو ہے ایک اسپاٹ جو ہے آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. تو اس میں جو ہے کوئی یہ پراپرٹی لینڈ ہم اس کے لیے آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے, اس میں کوئی پروویژن نہیں ہے. جو میں نے آج ڈائریکٹر صاحب کے ساتھ بھی بات کی, سرکاری لینڈ پہ ہم وہ 2 کنال منیمم پہ وہ کر سکتے ہیں. فائر سروس کی آپ نے بات کی, تو 3 فائر سروس اسٹیشن جو ہے جو ابھی ایڈوکیٹ صاحب کہہ رہے تھے کہ لنگیٹ میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. میں ان کی انفارمیشن کے لیے ان کو بتاؤں کہ جو آپ نے فائر سروس کی بات کی, 3 فائر سروس اسٹیشن ہماری کانسٹیچوئنسی میں انجینئر رشید صاحب کا جس وقت MLA بنے اس سے پہلے کوئی بھی فائر سروس اسٹیشن نہیں تھا. لیکن ان کی کوششوں کی وجہ سے صرف 2 دن کے اندر جس وقت حکومت بنی انہوں نے 3 فائر سروس اسٹیشن, جو کہ آلموسٹ اگر ہم دیکھیں گے اس وقت کانسٹیچوئنسی میں لگ بھگ ہاں ٹاؤن پہ میں آؤں گا بالکل تو کم سے کم 6-7 کلومیٹر ڈسٹنس دور نہیں ہے ایک فائر سروس اسٹیشن سے, کسی بھی مطلب کسی بھی جو کوئی بھی لوکیشن ہے کوئی بھی اسپاٹ. تو لنگیٹ جو ہے لنگیٹ مین میں ہمیں فائر سروس اسٹیشن نہیں ہے. اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں اور میرے خیال میں یہ بھی بہت جلد اس میں بھی ہم کامیاب ہوں گے کہ لنگیٹ جو مرکز ہے یہاں پہ جو فائر سروس اسٹیشن نہیں ہے وہ. اور ڈاکٹرس یا سٹاف کی جو بات یہاں پہ لطیف صاحب نے جو ٹاؤن کے یہاں پریزیڈنٹ ہیں یہاں مارکیٹ کے انہوں نے کہی, تو اس میں جیسا میں نے آلریڈی ابھی آپ سے ڈسکس کیا, 3 ڈاکٹرس اس وقت بھی جو لسٹ آؤٹ ہوئی, جو ریکروٹمنٹ لسٹ اس وقت نکلا ہے, اس میں 3 ڈاکٹرس اس وقت جو ہے لنگیٹ بلاک کی اگر ہم بات کریں اس میں یہ ہمارا کرالگونڈ کے علاوہ یہ کلم آباد اینڈ بڈگونڈ 3 جگہوں پہ 3 ڈاکٹر جو ہیں اپوائنٹ ہوئے ہیں, ان کی ریکروٹمنٹ ہوئی ہے. لیکن
प्रॉपर लंगेट जो है, प्रॉपर लंगेट में बिल्कुल आपने सही फरमाया कि प्रॉपर लंगेट में गायनी पोस्ट हमारा वैकेंट है, यहाँ पे ऑर्थो पोस्ट वैकेंट है, फिजिशियन पोस्ट वैकेंट है। तो इसके लिए भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि डायरेक्टर साहब के साथ या सेक्रेटरी साहब के साथ हम ये मैटर टेकअप कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं आज उनसे मिलना चाहता था बट अनफॉर्चुनेटली वो अवेलेबल नहीं थे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि मिनिमम जो है मिनिमम ऑर्थो और गायनी जो है ये पोस्ट जो है हम फिल करें। और साथ ही साथ जैसा शाहनवाज साहब ने कहा कि गायनी में जो है मुझे लगता है कि अगर एसोसिएटेड हॉस्पिटल जो है अगर वो जल्दी हम फंक्शनल करें, उसमें जो है कुछ काम जो पेंडिंग था, उसमें लिफ्ट का वगैरह का काम पेंडिंग था, क्योंकि गायनी में जो है एक गायनी पेशेंट को जो है लिफ्ट नेसेसरी है कि अगर 2 सेकंड या 3rd फ्लोर पे अगर हमारी पेशेंट को या हमारी जो माएँ बहनें हैं अगर उनको चढ़ना होगा तो उसमें लिफ्ट की ज़रूरत है। तो उस पर जो है काम हो रहा है। तो सारी चीज़ों पे हम एश्योर करते हैं कि जो गायनी और पीडियाट्रिक जो है एसोसिएटेड हॉस्पिटल का जो है यहाँ पे लंगेट में फंक्शनल होगा। जावेद साहब, आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि आप एजुकेशन पे काम करते हैं, लिखते भी हैं, सो आप भी अपने अंदाज से बताएं कौन से मसाइल हैं। देखिए, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ आपने तशरीफ़ लाया। मैं बिना तमहीद के ये बताना चाहूँगा कि विरासत से तयन होंगे मुक़द्दर के फ़ासले, उड़ान तय करेगी कि आसमान किसका है। मैं नहीं चाहता हूँ कि खुर्शीद साहब के लिए, मेरा ऑनरेबल जो हमारे MLA साहब हैं, इनके लिए मेरा कोई डायरेक्ट क्वेश्चन है नहीं, बट हाँ मैं इतना ज़रूर बताना चाहूँगा, जैसे मेरे काबिल दोस्तों ने बात की, उन्होंने कहा, किसी ने पानी की बात की, किसी ने वेस्ट मैनेजमेंट की बात की और डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स में बात की। तो मैं सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहूँगा कि हम ज़िंदा हैं, क्योंकि हम ये कहते हैं कि ज़िंदा रहने के लिए आपको वाटर चाहिए, आपको एयर चाहिए, आपको फूड चाहिए। तो ये चीज़ें हैं, शायद वाटर की कहीं कहीं पे जो इन्होंने इश्यूज़ उठाए हैं वो ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है, तो उसमें कहीं ना कहीं पे रिनोवेशंस की ज़रूरत है और उसको कहीं ना कहीं पे अपडेट करने की ज़रूरत है। तो उन्होंने ऑनरेबल MLA साहब के नोट्स में लाया और मैं चाहता हूँ सबसे अच्छा पॉइंट है। अब पॉइंट है कि मैं किस पे बात करना चाहूँगा। मैं चाहता हूँ हमारे रोड्स भी बनेंगे, हमारा जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर है ये भी दिन ब दिन डेवलप होता जा रहा है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं ऑनरेबल MLA साहब की नोट्स में लाना चाहूँगा। जो सबसे पहला पॉइंट है मेरा, जो कि एजुकेशन के हवाले से सब ने बात की, लेकिन थोड़ा सा मैं हटके करना चाहूँगा। वो ये है कि जब हम अपनी लंगेट कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करेंगे, हम इतने निराश नहीं है। वी आर डूइंग गुड इन एजुकेशन, नॉट ओनली इन लंगेट बट इन द इंटायर दिस डिस्ट्रिक्ट कुपवारा वी आर डूइंग गुड। वी आर हैविंग, शायद मैं वसूख के साथ कह सकता हूँ कि जो हमने 2024 में लिटरेसी सर्वे की एज पर दी डायरेक्शंस ऑफ द वर्दी डिप्टी कमिश्नर मैम, तो हमारी जो लिटरेसी रेट है दैट इज़ 90 टचिंग। सो ये एक अप्रिशिएबल स्टेप है, हमें निराश नहीं होने की ज़रूरत है। दूसरी बात यह है कि हम कहते हैं शायद हमारे बच्चे आगे नहीं बढ़ते हैं। वी आर हैविंग IITians, वी आर हैविंग, अगर आप रिसेंटली देख रहे हैं एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में हमारे बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं, MBBS में हमारे बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं, एंड दिस इज़ अ वेरी वेलकम स्टेप। बट कुछ चीज़ें जहाँ पे और मॉडिफिकेशन लाने की ज़रूरत है। सबसे पहला पॉइंट ये, जहाँ पे हमारे ऑनरेबल MLA साहब रहते हैं, 4 किलोमीटर नीचे इनकी एक हायर सेकेंडरी स्कूल कलमाबाद। जहाँ तक मेरा मानना है 2003 से लेकर आज तक, जब मैं एक असेसमेंट कर रहा हूँ और उससे पहले भी जब हम देख रहे हैं, तब वहाँ पे 2 ही सब्जेक्ट्स थे। अगर हम ह्यूमैनिटीज़ की बात करें, वो सोशियोलॉजी था और उसके साथ इकोनॉमिक्स था। आज तक शायद मैं वसूख के साथ कह सकता हूँ किसी ने उस पर काम नहीं किया है। वहाँ पे वही 2 सब्जेक्ट्स है। इट मीन्स दैट वी आर पुटिंग आवर द स्टूडेंट्स इन केज। सिर्फ आपने इकोनॉमिक्स और सोशियोलॉजी के बगैर आपके पास, हाँ, आपके पास कोई थर्ड ऑप्शन है नहीं। इवन कि राइट नाउ वी कैन गो फॉर द डाइवर्सिफाइड कोर्सेज, वी कैन गो फॉर द न्यू कोर्सेज। और मैं ऑनरेबल MLA साहब की नोट्स में लाना चाहूँगा कि उस पर ये बात करें, पहली बात, या उस पर ये सजेस्ट करें गवर्नमेंट को कि कैसे हम इसमें इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं और कैसे और न्यू जो सब्जेक्ट्स हैं उनको इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसी से काम भी नहीं चलेगा, शायद और कुछ करने की ज़रूरत है। जैसे मैं उनको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ये गाइडेंस एंड काउंसलिंग के सेशंस होने चाहिए जब भी हमारा 10th और 12th का रिजल्ट निकल रहा है। मैं अभी यासिर साहब से इन चीज़ों पे बात कर भी रहा था। उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं आज के टाइम में, शायद हम सारे इन चीज़ों से वाकिफ़ नहीं होते हैं। हमारे पास एक्सपर्ट्स हैं, दे कैन कॉल एक्सपर्ट्स फ्राम इंटायर कंट्री, दे कैन कॉल एक्सपर्ट्स फ्राम द J&K एज वेल। वी आर हैविंग गुड एक्सपर्ट्स जो कि सजेस्ट करें जनरल पब्लिक को, नहीं आपका बच्चा मैथमेटिक्स में ठीक है तो इसके लिए कौन कौन सी ऑप्शंस बेटर है। तो ये जाने की ज़रूरत है, जिसकी वजह से हमारा फ्यूचर और बढ़ेगा। और थर्ड पॉइंट जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे, वो इसी के हवाले से जिस तरीके से हम ये यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, दैट इज़ रिलेटेड विद एग्जामिनेशन सिस्टम।
اور دیٹس ریلیٹڈ وتھ کوچنگ جو انہوں نے بات کی ہے. دیکھیے سبھی ہم ایم ایل ایز پہ یا جو ہمارے کنسرنڈ یہاں پہ منسٹرز ہوں گے ان پہ نہیں ٹھوک سکتے ہیں. کہیں نہ کہیں پہ آئی نیڈ ٹو کم فارورڈ ایز اے پیرنٹ. آئی ہیو مائی اون ریسپانسبلٹیز, آئی ہیو مائی اون ویز اینڈ مینس. شاید میں ریڈی نہیں ہو رہا ہوں بچے کو مارننگ میں بھیجنے کے لیے, ایوننگ میں بھیجنے کے لیے. وی نیڈ ٹو ڈیولپ سچ اے کلچر جہاں پہ ہم لائبریری پہ اتنا فوکس اور لڑائی نہ کریں, رادر دین میں اپنی ریسپانسبلٹیز کو ایز این انڈیویجول وہ میں کیسے ان پہ بات کروں گا. تو اس کے لیے میں چاہوں گا کہ ہم ایز اے سٹیزن, ایز اے ریسپانسبل شہری خورشید صاحب بتائیں جس طرح سے انہوں نے کچھ چیزوں کا ذکر کیا. بالکل جیسا کہ جاوید صاحب نے فرمایا کہ ہماری پریارٹی ہے کہ ایجوکیشن سیکٹر میں, چونکہ میں خود ایک استاد رہا ہوں تو 21 سال جو ہے میں نے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن میں کام کیا, تو میری پریارٹی رہے گی کہ ایجوکیشن سیکٹر میں جو ہے ہم کافی سدھار لائیں. لیکن ایک خوشائن بات ہے جیسا کہ جاوید صاحب نے کہا کہ ناٹ اونلی ان لٹریسی, اگر ہم دیکھیں گے لٹریسی ریٹ کی بات نہیں ہے, اگر ہم رزلٹس کی بھی بات دیکھیں, رزلٹس جو ہمارے ہیں ہماری لنگیٹ کانسٹیچوئنسیز میں نہ صرف پرائیویٹ اسکولوں میں بلکہ سرکاری اسکولوں میں بھی جو ہے رزلٹ جو ہے کافی اچھا ایک سیٹسفیکٹری رزلٹ آ رہا ہے ہر سال. اگر ہم ہائر سیکنڈریز کی بات کریں, اگر ہم ہائی اسکولز کی بات کریں, اور اوور آل اگر ہم دیکھیں مطلب اگر ہم سرکمسٹنسز یا جو اسٹافس جو اس وقت ہے اویلیبلٹی کے حساب سے اگر ہم دیکھیں گے تو ایک سیٹسفیکٹری رزلٹس آ رہے ہیں ہمارے. اور ساتھ ہی انہوں نے ذکر کیا یہاں پہ کہ ہائر سیکنڈری اسکول کلم آباد, یہ کلم آباد کی ہی بات نہیں ہے بلکہ اوور آل اگر ہم دیکھیں گے کانسٹیچوئنسی میں, چاہے ہمارا یونسو ہے, چاہے ہمارا یہاں مقام ہندوند پورہ ہے, اشپورہ ہے, کافی سارے ایشوز ہیں. اگر ہم اشپورہ ہائر سیکنڈری کی بات کریں وہاں پہ میں نے دیکھا کہ انفراسٹرکچر کافی اچھا ہے, بن بھی رہا ہے اس وقت جو ہے, اس وقت بھی کام چل رہا ہے 1-2 بلڈنگوں کے اوپر. لیکن جو انفراسٹرکچر کے بعد جو ہے لینڈ انسفیشینٹ ہے, وہاں پہ سفیشینٹ لینڈ نہیں ہے. وہاں پہ جو ہے کام کرنے کی ضرورت ہے کہ کم سے کم منیمم 2-3 کنال لینڈ جو ہے وہاں پہ اور ریکوائرمنٹ ہے وہاں. اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ کلم آباد میں جو ہے لینڈ اویلیبلٹی ہو گئی وہاں پچھلے مطلب یہ 2018 کی بات ہے جس وقت انجینئر رشید صاحب جو ہے ریپرزینٹ کر رہے تھے ہماری پارٹی کے جو لیڈر ہیں, انہوں نے جو ہے ایڈیشنل 1.5 کنال لینڈ وہاں کے اس کے لیے اویلیبل کروایا. تو انفراسٹرکچر میں مجھے امید ہے کہ اچھا ہو رہا ہے اور ہوگا بھی, جیسا کہ گورنر صاحب نے آنریبل LG صاحب نے اپنے خطبے میں بھی کہا کہ اسکولوں کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کو ڈیولپ کیا جائے گا. لیکن سٹریمز کا جو آپ نے کہا جاوید صاحب نے, ایک اہم اور امپورٹنٹ ایشو ہے کہ یہ ہم ذاتی طور جو ایک MLA یا ایک کانسٹیچوئنسی یا ایک ہائر سیکنڈری کی بات نہیں ہے, لیکن ہم بھی زور دیں گے جیسا کہ ہم نے ایک ماحول بنایا. ہم سارے ممبران نے بلا لحاظ پارٹی کی کون کس پارٹی کے ساتھ ایفیلیٹ ہے, ہم نے ایک کوشش کی کہ ہم نے ایک ماحول بنایا. ہم نے سب نے ریکویسٹ کی سرکار کو, آنریبل ایجوکیشن منسٹر کو یا آنریبل چیف منسٹر صاحب کو کہ اس وقت جو ہے ضرورت ہے کہ سیشن جو ہمارا سیشن کا مسئلہ تھا کہ مارچ کا سیشن جو ہے وہ ختم کر کے جو ہے دسمبر کا سیشن پھر سے دوبارہ سے ریسٹور کیا جائے. اور اس پہ جو ہے آلموسٹ 80-90% کام ہوا, کیونکہ جو 9th تک جو ہے 9th تک اب ہوگا وہ دسمبر میں. اسی طرح میری ریکویسٹ رہے گی کہ پیرنٹس کو یا جو ہر کانسٹیچوئنسی ڈفرینٹ کانسٹیچوئنسیز کے جو لیجسلیٹرز ہیں, جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں, کہ ہم مل جل کے جو ہے اپنی سرکار سے گزارش کریں کہ 2 مین ڈیمانڈیں ہیں اس وقت جو مجھے لگتا ہے کہ ایک تو ہمارے لائبریری کلچر کو پروموٹ کیا جائے کہ جو جہاں ہم کروڑوں روپے ہم خرچ کرتے ہیں کاؤنسلنگ پر, مختلف قسم کے پروگرام ہم آرگنائز کرتے ہیں کہ آئیے جی یہاں پہ جو ہے ڈرگس کا میننس ہے اس وقت کو بچوں کو نوجوانوں کو کاؤنسلنگ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں, ایک دن کا ہم 1 گھنٹے کا پروگرام کرتے ہیں, اس پہ ہم لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں. اس سے بیٹر ہوگا کہ اگر ہم ایک ویل ایکوپڈ لائبریری اسٹیبلش کریں تو لائبریری کلچر کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے, جو مجھے پرسنلی لگتا ہے کہ اگر ہمیں اپنے ایجوکیشن سیکٹر میں اور اگر ہمیں اپنے یوتھ کو انگیج رکھنا ہے. اور سیکنڈلی جیسا جاوید صاحب نے کہا ایک اہم مدعا ہے کہ جو سٹریمز ہے اس وقت ڈائیورسفائی کرنے کی ضرورت ہے, اور اس وقت جو ہے الگ الگ سبجیکٹ کریشن کی ضرورت ہے, چاہے ہائر سیکنڈریز میں یا کالجز میں جو ہے اس وقت پروفیشنل کورسز کی ضرورت ہے. اس وقت ہم ابھی بھی جو ہے آج سے 20-30 سال 40 سال پرانے جو سبجیکٹس ہیں ابھی بھی ہماری ہائر سیکنڈریز اور کالجز میں ہیں. تو ہماری گزارش رہے گی اور ہم بھی زور دے دیں گے سرکار کو, ہم سوالات بھی پہنچیں گے جس وقت اسمبلی سیشن لگے گا کہ آپ نے جو ہے پچھلے 5 سال میں 6 سال میں 10 سال میں یا اس سال کتنی سٹریمز جو ہے آپ نئی انٹروڈیوس کر رہے ہیں کالجز میں یا ہائر سیکنڈریز میں. تو یہ ایک اہم ایک اچھا ٹاپک ہے, اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے. شمیم صاحب آپ بھی ٹریڈ سے شاید تعلق رکھتے ہیں, سو MLA صاحب سامنے آپ بھی بتائیں. ایک صاحب نے تو بتا دیا کہ کون سے مسائل ہیں, آپ بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. ایک ہو جائے تو بن سکتے خورشید و مبین, ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے.
सबसे पहले मुबारक हो तशरीफ़ लाने वाले, खुशियाँ मना रहे हैं इलाक़ाई लिंगेट वाले। इसमें गुलिस्तान न्यूज़ भी आते हैं और जो हमारे ज़िम्मेदार है ये भी, चूँकि सारी यतत इकवटे वनस रलित मिलित पनुन इलाक़ाई कज़ी इलाक़ाई लिंगेट यह डेवलपमेंट करन अत पे लगे सारी कत करने यह अवाम अस पे नजर थी, लेकिन यम वक्त डेवलपमेंट कत आए, यम वक्त वो सरकार बन आए, तम वक्त लग लूकन हूँ सोचने। यह खुश आइन, बहुत मुबारक बात पेश कर सारवेन इन। और सती सत बह यह चीज़ यसान वन कि वारियाह चीज़ तम यम अस जरूरत कर तथ मज यम कत आए यथ मज कि एजुकेशन हवाल अलग अगर सोन अलग कज़ी आबाद वो तत डिग्री कॉलेज जरूरत तिक तत्युक हेक अशपोर लड़कः लिंगेट ये सह हंदोर ये कहें। दोम सूरत युस तत हस्पताल नाव तथ SDH, लेकिन यह नावक रूदमुत काम रूदमुत CHC तम करान कहें। दोम त्रेम सूरत युस सोन क्रॉलगुंड मार्केट हालांकि यह कमी कालिस मज वजूदस मज, लेकिन अवाम के तो ताजरन हंद साथ सत यूत कर तरक्की दिन दुगनी रोक यह तरक्की सैनिस गाम जनस पे गने, लेकिन वारियान चीज़न हूँ सोन क्रॉलगुंड मार्केट फकदान। नंबर अख वाशरूम कहें, ये गोडनुक सह मार्केट अगर JNK मज वो फी कुन जाए वाशरूम, लेकिन सैनिस क्रॉलगुंड मार्केटस मज वाशरूम तन कहें। ये सान माजमी तौर और तमन बागन मज पे गन बाकी जायन कज़ाय हाजत करने खतर यह सान खतर वारिया समझन दुरुस्त कर कत। और दोयम मसला ये वो सैनिस अत क्रॉलगुंड मार्केटस मज सोलर लाइटन हूँ इंतजाम कहें, यथ मज वारिया फिर चूरो रातली अमुक फायदे तुल, यानी लाइट नासन फायदे तुल और सोन मार्केट गो डकैती हूँ शिकार। त्रेम ये वो बिजली तम तार तमन खतर पोले मार्केटस मज कहें, तम तार निम स्लेबो पे दुकानदार हंदिस स्लेबो पे यथ मज जानक त खतर हे गसित। सोन मार्केट वारियाह बोड़, लेकिन अत मज ट्रांसफार्मर कहें, सह लकुट ट्रांसफार्मर सह तथ अलाक तौर अवाम त घरवाल त और मार्केट खतर ट्रांसफार्मर कहें। त्रेम सूरत युस ड्रेनेज सिस्टम युथु शीन पेवान रूद पेवान आब अचान दुकान अंदर और सह ड्रेनेज सिस्टम तक कहें, सह जरूरी आसन। और इथे पे सैनिस मार्केटस मज वारिया चीज़न हूँ फुकदान, यथ मज डेपिंग सिस्टम इस कूड़ा किरकट यमुक डेपिंग सिस्टम तन कह चीज़। और बेस वो हर जाए वनस इस मार्केट ये लूक क्या इलाके कज़ी आबाद यह वारिया बोड़, अत मज गि बस अड्डे आसन, बस सर्विस तसन, मिटाडार सर्विस तसन, तिक सोन अवाम गरीब तबका ट्रांसपोर्ट सर्विस सह सिर्फ सूमो ट्रांसपोर्ट, लेकिन बसन तो मिटाडार हंद कहें यम सन लड़के स्कूल गसन वाल तमन बिचारन पेवान वारिया मुश्किलात। शमीम साहब थो तुम तशरीफ, चूँकि यम तुम सवाल वनो MLA साहब दिन इन जवाब। जमशेद साहब तो आप बताएं, आप एक नौजवान हैं, आप भी यहाँ के समाजी कारकुन हैं, सो आपको क्या लगता है कौन से मसाइल हैं, क्या करने की ज़रूरत है? पहले तो मैं गुलिस्तान न्यूज़ का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ, आए दिन ऐसे मसले हाईलाइट करते हैं। सबसे पहले मैं मागाम को रिप्रेजेंट यहाँ पे करूँगा कि मैं सोच रहा था कि ऑनरेबल MLA के मुँह से मैं मागाम का नाम सुनूँ। पहली बात यह है कि जब MP साहब ने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो कि मागाम नार मेंबर ऑफ ये पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी का हिस्सा हैं, साथ साथ असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी का भी एक हिस्सा है, जब उन्होंने MP फंड में मतलब जो एंटायर डिस्ट्रिक्ट हर एक जगह उनने अच्छा काम किया, हर एक जगह MP फंड से कुछ ना कुछ दिया, मगर मागाम के लिए उन्होंने मागाम के लोगों के साथ शायद मैं समझता हूँ कि नाइंसाफ़ी की है। वहाँ पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं जो कि मुझे लगता है कि माउंट एवरेस्ट की चोटी पे है, वहाँ पे डेंटल इक्विपमेंट्स हैं मगर डेंटिस्ट नहीं हैं, गायनी नहीं है, मतलब वो वहाँ पे एक ऐसा है मतलब 4 खंभों का एक दीवार बनाया गया है, बाकी नॉन फंक्शनल है, कुछ भी नटशल में हम यूँ समझे जिस मागाम से आप ताल्लुक़ रखते हैं, आपका कहना है कि इंजीनियर साहब ने उसे नज़रअंदाज किया। ठीक है, आपका भी एक मैं और क्योंकि मागाम की अगर बात करूँ तो बहुत सारे मसले हैं, ठीक है ना। तो हमारे मागाम में रिसीविंग स्टेशन है, मागाम रिसीविंग स्टेशन में 6 मेगावाट का ट्रांसफार्मर हुआ करता था। हम एडवोकेट ज़ोहर साहब के भी शुक्रगुजार हैं, वहाँ पे 10 मेगावाट का ट्रांसफार्मर लाया गया, मगर अभी भी मागाम में सिर्फ आधे घंटे बिजली रहती है,
आधे घंटे भी नहीं 15 मिनट बिजली रहती है, जबकि मेरा गरीब भाई 1500 से 2000 फीस भरता है, 2500 फीस भरता है। वो किस चीज़ का फीस भरता है? फिर मैं ऑनरेबल एमएलए साहब से ये दरख्वास्त करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेहरबानी करके एक तो हमारा जो मागाम पीएचसी है जो नॉन फंक्शनल है, और दूसरा जो मागाम हायर सेकेंडरी जो बहुत पुरानी हायर सेकेंडरी है, वहाँ पे अभी भी इस 21वीं सदी में हमारे बच्चों को स्ट्रीम्स के लिए तरसना पड़ रहा है। और मागाम में एक सुमो स्टैंड होना चाहिए। हमारे वहाँ पे जो ड्राइवर हजरात हैं उनको सड़क पे गाड़ी रखनी होती है। तो मुझे उम्मीद है कि ऑनरेबल एमएलए साहब मागाम के लोगों को नज़रअंदाज नहीं करेंगे। खुर्शीद साहब, यहाँ शमीम साहब ने कुछ चीज़ों का जिक्र किया, मसाइल मार्केट के। एक नौजवान समाजी कारकुन ने कहा कि मागाम को इंजीनियर रशीद साहब ने नज़रअंदाज हमेशा किया है, इन्होंने कुछ ट्रांसफार्मर्स का भी जिक्र किया है। सो दोनों के रिएक्शंस में जानना चाहूँगा। पहले मैं शमीम साहब ने जो यहाँ मसाइल उठाए उन पे पहले मैं आऊँ। उन्होंने करालगुंड मार्केट की बात की, जो हॉस्पिटल है, तो हॉस्पिटल में बिल्कुल जो है सुधार लाने की थोड़ी ज़रूरत है। हाल ठीक जो है फंक्शन कर रहा है वहाँ पे हॉस्पिटल, कुछ एक आध चीज़ें जो हैं वहाँ ज़रूरत है, मशीनरी की थोड़ी बहुत वहाँ पे जो है कमी है। साथ ही साथ इन्होंने कहा कि वॉशरूम जो है, वॉशरूम की प्रॉब्लम है वहाँ करालगुंड मार्केट में। तो मेरी नोट्स में आज तक ये किसी ने नहीं लाया था, और मैं इनको ये एश्योर करता हूँ कि जल्द अज जल्द हम कोशिश करेंगे कि एसबीएम के थ्रू अगर पॉसिबल होता है तो हम एक वॉशरूम वहाँ पे करेंगे। अगर एसबीएम के थ्रू नहीं होता है तो मैं अपने सीडीएफ जो मेरा अपना फंड जो ही रिलीज़ होगा तो उसमें मैं वहाँ पे जो है वॉशरूम जो फैसिलिटी है वहाँ पे हम प्रोवाइड करेंगे। सोलर लाइट्स की उन्होंने बात की, तो सोलर लाइट्स हैं, लेकिन उनकी तादाद कितनी है, क्या है, और मज़ीद कितनी इंस्टॉल करने की ज़रूरत है वो भी हम देखेंगे। इलेक्ट्रिक जो इन्होंने कहा, तो मैं बिल्कुल ये मेरी नोट्स में है, मैं खुद वहाँ पे मार्केट में गया, मैंने वहाँ पे असेसमेंट की कि जो मार्केट का ट्रांसफार्मर है उसमें जो एग्रीमेंटेड लोड है वो अप्रॉक्सीमेटली 200 जो है केवी है, और जो ट्रांसफार्मर वहाँ पे जो इस वक्त फंक्शनल है वो सिर्फ 100 केवी। तो उसमें जो है कल हमने रिव्यू मीटिंग जो की अपने जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है पीडीडी हंदवारा डिवीज़न, तो उनके साथ हमने ये बात की, और उसको जो है ऑगमेंटेशन की ज़रूरत है, उसको अपग्रेड करने की ज़रूरत है, या वहाँ पे एक एडिशनल ट्रांसफार्मर हम देंगे। ये मैं उनको एश्योर करता हूँ इस पर जो है। और ड्रेनेज की इन्होंने बात की, तो ड्रेनेज पे भी इंशाल्लाह जो है काम शुरू होगा। और डंपिंग साइट जहाँ तक करालगुंड मार्केट जो है ये कोई म्यूनसिपल हदूद के अंदर नहीं आता है, ये एक ये एक रूरल पंचायत है करालगुंड जो विलेज है इस वक्त। तो इसमें जो ओवरऑल जो हम काजी आबाद ब्लॉक का जो कूड़ा करकट है जो उसके लिए डंपिंग साइट बनेगी वो वहीं पे जो है डिस्पोज ऑफ होगा। और बस सर्विस में का जिक्र इन्होंने किया, तो बस सर्विस में जो सूमो सर्विस है, सूमो सर्विस अच्छी है वहाँ पे इस वक्त। सूमो स्टैंड भी है, फंक्शनल है, लेकिन बस सर्विस का जो इन्होंने जिक्र किया, हमारी भी कोशिश रहती है कि ट्रांसपोर्टर्स के साथ भी मैंने एक मीटिंग की, और उन्होंने जो कहा, उनकी ये डिमांड थी कि उनकी जो मिनी बसेस हैं, मिनी बसेस के लिए जो लेटर ऑफ अथॉरिटी LA जो मिलती है परमिट के लिए, रूट परमिट के लिए, वो DC साहब जो है अप्रूव करते हैं। उसमें जो है बाज़ाब्ता एक कमेटी बैठती है, मैंने ARTO साहब के साथ वो डिस्कस किया है। आल्दो आप देख सकते हैं इतनी सारे जो मसाइल हमने डिस्कस किए, आलमोस्ट 1 महीने के अंदर अंदर लगभग मैंने हर डिपार्टमेंट के साथ जो है तमाम जो इश्यूज़ हैं डिस्कस किए हैं। तो हमारी ये प्रायोरिटी रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो मिनी बसेस हैं इनको जो है लेटर ऑफ अथॉरिटी या जो परमिट वगैरह होता है वो उनको इशू किया जाए। और जहाँ तक जो जमशीद साहब ने जो यहाँ पे बात की, नौजवान एक्टिविस्ट हैं, मैं इनकी कदर करता हूँ कि काफ़ी छोटी उम्र से जो है इन्होंने एक्टिविज़म शुरू किया, और मैं सराहना करता हूँ इनके काम की कि बिना किसी लालच के ये जो है अपना काम बखूबी अंजाम देते हैं। और मैं अक्सर देखता हूँ कि व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी ये किस तरह से जो है अपने समाजी फ़राइज़ अंजाम देते हैं। तो मागाम की इन्होंने बात कही, जहाँ तक MP लैड्स का इन्होंने जिक्र किया, तो इसमें जो है मेरे ख्याल में ऑनरेबल MP साहब के जो PRO हैं वही जो है बेटर आंसर कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक जो मुझे इन्फॉर्मेशन है, तो ये कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज मिनिमम जो है 24 to 26 लाख जो है, अगर हम ब्रेकअप के हिसाब से देखेंगे, एक कॉन्स्टिट्यूंसी एक असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी को शेयर आता है। तो उसमें जो है हेल्थ के रिलेटेड जो है एम्बुलेंस या मशीनरी के लिए जो ऑनरेबल MP साहब ने जो है अपने फ़ंड्स वागुजार किए हैं। और ये भी आप देख लीजिए कि पिछले 5 साल या पिछले 4 साल में जो हमारे MPs थे उनका फ़ंड्स कहाँ पे उनके फ़ंड्स यूटिलाइज़ हुए उसका कोई अभी अता पता ही नहीं है। और हॉस्पिटल का जिक्र इन्होंने किया,
तो BMO साहब के साथ मैंने बात की है। इतना ही नहीं बल्कि इनकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बताऊं कि यहाँ ये वहाँ के लोकल हैं, एक्टिविस्ट हैं, तो मैं इनको ये कहूँ कि डॉक्टर्स क्वार्टर भी वहाँ पे जो बना हुआ है वो भी इस वक्त तक अभी तक हैंड ओवर टेक ओवर नहीं हुआ है, लेकिन वहाँ पे जो कुछ लोकल्स हैं वो उसको एज डंपिंग साइट इस्तेमाल करते थे। उसकी हैंड ओवर टेक ओवर का मसला है, डेंटल चेयर का मसला है या डेंटल जो वहाँ पे डिपार्टमेंट है। तो मेरी ये गुजारिश रहेगी कि जहाँ पे सरकार ने जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया, चाहे इससे पहले जो डिलिमिटेशन से पहले, चाहे वहाँ पे सजाद साहब या चौधरी साहब वहाँ कंसर्नड MLA थे, या यहाँ पे हमारे ऑनरेबल DDC मेंबर ज़हूर साहब हैं, इनकी कोशिशों की वजह से अभी तक मुझे पता नहीं है कि किन की कोशिशों की वजह से वहाँ पे वो डॉक्टर्स क्वार्टर बना, लेकिन जिसने भी बनाया पब्लिक प्रॉपर्टी है। एज़ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हमें भी चाहिए कि हम भी जो है अपनी ड्यूटीज़ का जो है अपने फ़राइज़ अच्छी तरह से अंजाम दें और पब्लिक को जवाबदेह बनाएं कि वो वहाँ पे अगर डॉक्टर्स क्वार्टर बना है जो कि फंक्शनल भी विदाउट हैंड ओवर टेक ओवर जो है 1 या 1.5 साल वहाँ पे जो है वो डॉक्टर्स क्वार्टर उसमें डॉक्टर्स इस्तेमाल करते थे और उसको भी जो है वहाँ पे हैंड ओवर टेक ओवर करने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ उन्होंने सूमो स्टैंड की बात की। हम देखेंगे कि अगर वहाँ पे लैंड अवेलेबल है तो हम रेवेन्यू डिपार्टमेंट के साथ वो मैटर टेकअप करेंगे और हम देखेंगे कि वहाँ पे अगर कोई सूमो स्टैंड बन सकता है उसके लिए भी जो है ट्रांसफार्मर की भी शायद ट्रांसफार्मर की डिमांड, ओवरऑल ट्रांसफार्मर्स की जो है, हाँ जो मेन जो ग्रिड का उन्होंने ट्रांसफार्मर जो उसकी रिसीविंग स्टेशन जो है रिसीविंग स्टेशन के ट्रांसफार्मर की उन्होंने बात कही। उसमें एक और इशू भी है जो हमारी नोट्स में आया है कि PRI ग्रांट्स में जो है DDC साहब को भी पता होगा मेरे ख्याल में जो है वो 6.5 से जो है ऑगमेंट करके जो है 10 मेगावाट किया गया है। बट अनफॉर्चुनेटली जो यहाँ जो वहाँ एडजेसेंट जो उस पे जो फीडिंग इस वक्त जो पंचायत हल्के हैं उन्होंने अगर अपना पैसा दिया है और उसके बाद जो है इस वक्त जो एक कोशिश की जा रही है कि दूसरे एरियाज़ को जो है जिन्होंने इसके लिए पैसा नहीं दिया है आउट ऑफ कॉन्स्टिट्यूंसी उसके लिए मतलब वो वहाँ फराहम करना चाहते हैं इलेक्ट्रिसिटी। ऑल्दो मैंने उस सिलसिले में जो है STD डिपार्टमेंट के साथ ये मैटर टेकअप किया है और उन्होंने हमें एश्योरेंस दी है कि ऐसा कुछ है नहीं। तो हमारी कोशिश रहेगी और मैं लास्ट पे जो है अपील करूँगा लोगों। आखिरी सवाल मेरी तरफ से आपको होगा कि जिन इलाकों से यहाँ रिप्रेजेंटेशन नहीं हुई या जिन इलाकों के लोग यहाँ पे नहीं थे, ओवरऑल जब हम लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करते, शेख खुर्शीद साहब का विजन, मिशन, रोड मैप क्या है इन 5 सालों के लिए, मुख्तसर जवाब दीजिए। इस वक्त अगर हम देखेंगे हरिल जो है हमारा एक मेन एरिया है, तो और मुझे अच्छा लगता है कि अगर आपने वहाँ पे जो हमारे एक्स BDC हैं BDC ताहिरा मीर साहब, उनको आपने अगर दावत दी होती वो भी थोड़ी सी रोशनी डालते जो उन्होंने काम किया 4 साल या 5 साल तक। और वहाँ की रिप्रेजेंटेशन नहीं है इस वक्त यहाँ, ना सिर्फ उनको बल्कि जो ओवरऑल अगर हम देखेंगे सारे जो ब्लॉक हैं इस वक्त जो है लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी अप्रॉक्सीमेटली जो है 3 फुल जो ये डेवलपमेंटल ब्लॉक्स हैं जो इस वक्त RDD के जो ब्लॉक्स हैं 3 फुल ब्लॉक्स और पार्टली जो है इस वक्त 3 नुतनुसा, मागाम और हंदवारा 3 पार्ट ब्लॉक्स जो हैं, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली जो है 5 से 6 ब्लॉक्स पर इस वक्त लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी मुश्तमिल है। तो हमारी ये कोशिश रहेगी कि हर जो डेवलपमेंटल जो भी ब्लॉक है वहाँ पे हम एक यूनिफॉर्म डेवलपमेंट करें। अगर हमें कल 5 लाइब्रेरीज़ इस्टेब्लिश करनी होंगी तो हमारी प्रायोरिटी रहेगी कि हर एरिया में एक लाइब्रेरी को हम इस्टेब्लिश करें। हमारी प्रायोरिटी रहेगी कि हम हर जगह पहुँचें, हर ब्लॉक में जो है हम लोगों को जो है एक्सेसिबल रहें और लोगों को जो है उनके मसाइल मतलब अपने ऑफिस तक या जो पर्सनल कैपेसिटी में मेरे तक जो है उनके मसाइल पहुँचें हमारे पास। और हमारी प्रायोरिटी रहेगी कि एजुकेशन, हेल्थ सेक्टर, डेवलपमेंट और साथ ही साथ जो लोगों की आवाज़ है वो उनके रिप्रेजेंटेटिव तक और सरकार तक पहुँचे। एक जॉइंट एफर्ट होगा, एक जॉइंट कोशिश होगी। जो भी BDCs होंगे, चाहे कल दोबारा से इलेक्शन होंगे या जो इस वक्त जो हमारे DDC मेम्बरान है, DDC मावर, काजी आबाद, नुतनुसा या हंदवारा, हम इनको भी गुजारिश करते हैं कि अगर आपको लगता है कि आपके टेन्योर में, आपके 4 साल में या 5 साल जो आपने भी डेवलपमेंट के हवाले से अपनी तरफ से कोशिशें की होंगी, आपने डेवलपमेंट की है और आप करने के ख्वाहिशमंद भी हैं, तो मैं गुजारिश करूंगा इनको भी कि हमें जो है यूनाइटली, हमें जॉइंटली जो है लंगेट को एक प्रोग्रेसिव, एक मॉडल कॉन्स्टिट्यूंसी बनाएंगे। इसमें आपकी सजेशंस की ज़रूरत है। कोई हमारा जो ईगो है इस
सामने नहीं आना चाहिए कि जो डेवलपमेंट के लिए रुकावट बने। और मैं ज़ाती तौर पे जो है मैं एक कोशिश करूँगा कि इनके साथ भी मैं एक सेपरेट मीटिंग करूँ, या जो हमारे एक्स जो रिप्रेजेंटेटिव्स रहे हैं, चाहे हमारी म्यूनसिपल कमेटी के जो चेयरमैन है, चाहे हमारी बीडीसी हजरात हैं, चाहे हमारे सरपंच पीआरआई मेंबरान जो हैं जो रहे हैं, या जो आने वाले होंगे जो दोबारा बनेंगे, तो एक जॉइंट कोशिश होगी, एक जॉइंट एफर्ट होगा कि हम लंगेट को जो है एक मॉडल और एक प्रोग्रेसिव लंगेट बनाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, आज हमारा ओपन टॉक प्रोग्राम लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी में था। हम अपने तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला हमारे प्रोग्राम में, इन्होंने शिरकत की। खासकर शेख खुर्शीद साहब का, जो यहाँ के मकामी एमएलए हैं, जिन्होंने इस प्रोग्राम में शिरकत की। चूँकि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम वादी कश्मीर की मुख्तलिफ असम्बली सेगमेंट्स का दौरा करते हैं। सेम इसी तरह आवाम की बात सुनते हैं, एमएलए तक पहुँचाते हैं और एमएलए से उन सवालों का जवाब मांगते हैं। इसी तरीके से अगले प्रोग्राम में एक और असम्बली सेगमेंट का दौरा करेंगे। तब तक के लिए टीम श्रीनगर और नॉर्थ कश्मीर की गुलिस्तान पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। विद कैमरा पर्सन मोहम्मद शफी, इमरान नाइकू, अल्लाह हाफिज़।